अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट हिना सलमान। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? आई एम श्योर ठीक होंगे और ठीक रहना चाहिए, क्योंकि सर्दी की जो लहर है वो पूरे मुल्क के अंदर जो है ना, जिसने एक तरह से तहलका मचा दिया है। शदीद सर्दी है, खून जमा देने वाली सर्दी जो है हम महसूस कर रहे हैं, और इसके साथ साथ जिंदगी जो है वो मुतासर हो रही है। ट्रैवल रूट्स बुरे तरीके से मुतासर हो रहे हैं। बल्कि अभी मैं रिसेंटली ट्रैवल कर रही थी तो बल्कि शदीद धुंध के बाइस जो है जो प्लेन्स हैं वो लैंड नहीं हो पाया, और उन्होंने फ्लाइट जो है वो डाइवर्ट कर दी, और उससे 2-3 घंटे की ताखीर के बाद जो है सारे जो पैसेंजर्स को उन्होंने जो है प्लेन में रोका हुआ था 3 घंटे, और उसके बाद वापस जो है उन्होंने प्लेन जो है डाइवर्ट किया। तो टू मच डिफिकल्टीज, और धुंध का जो राज है वो सिर्फ लाहौर में नहीं है, इस्लामाबाद नहीं है, बल्कि अब कराची में भी नजर आ रहा है। आपने देखा है जिस तरीके से बड़े बड़े किस्म के जो क्लाउड जो है, जिनको फॉगी क्लाउड्स कहते हैं, वो नजर आ रहे हैं, जिससे ये भी कहा जा रहा है कि शहरियों को तंबीह भी की जा रही है कि आराम से एहतियाती तदाबीर के साथ जो है वो अपने रूट्स लें, अपने रास्ते चुनें, और ज़्यादा स्पीड में जो है वो गाड़ियाँ ना चलाएं। और इसके साथ साथ आजकल आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा शादी के इवेंट्स भी हैं, हर दूसरी जगह कोई ना कोई तकरीबात हो रही है, क्योंकि सर्दियों की छुट्टियाँ जो हैं वो एक्सटेंड कर दी गई थी। 19 जनवरी को जो है वो बाकायदा तौर पर स्कूल जो हैं वो ओपन होंगे। तो जो लोग इवेंट्स कर रहे हैं तो उन लोगों से भी गुजारिश है कि अपने इवेंट्स के टाइमिंग्स को जो है वो दोपहर में ले जाएं, क्योंकि रात को जब वो इवेंट्स करते हैं तो लोगों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है, और कैसे चलाएं गाड़ी और किस तरीके से चलाएं। और उसके साथ साथ जो है अगर हम बात करें थोड़ी सी स्टैट्स के ऊपर, तो ये कहा जा रहा है कि पहाड़ी इलाकों में जो है शदीद सर्दी का राज है, जहां दर्जा हरारत जो है नुक्ता अंजुमात से भी गिर गया है, जबकि बाज़ इलाकों में जो है मतला जुज़वी तौर पर अबरालूद रहेगा। और महकमा मौसमियात के मुताबिक जो कहा जा रहा है कि आइंदा दिनों में सर्दी की शदीद जो लहर है उसमें इजाफा होगा, जिससे अवाम में जो है तशवीश जो है वो बढ़ गई है। तो क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कपड़े कैसे पहने, ट्रैवल रूट्स को कैसे लें, और इसके साथ साथ एक और चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है, लोगों के जो घर हैं वो इतनी शदीद सर्दी के बायस जो हैं उसमें क्रैक्स पड़ रहे हैं, दरारें पड़ रही हैं। ये भी बहुत से ऐसे इवेंट जो है महसूस किए गए हैं। तो हमने सोचा कि आज हम मौसम के ऊपर बात करते हैं कि मौसम की जो शिद्दत है वो कितनी मजीद बढ़ जाएगी, और क्या आगे आने वाले दिनों में कोई बारिश की पेशन गोई है। जब बारिश होगी तो ऑटोमेटिकली जो है फॉग वो खत्म हो जाएगी। तो हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर महकमा मौसमियात ज़हीर अहमद बाबर साहब, जिनको मैं सबसे पहले वेलकम करती हूँ और पूछना चाहूंगी कि मौसम कैसा रहने वाला है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र। ज़हीर अहमद बाबर साहब, मैंने आपको सिनॉप्सिस बताया है, जिस तरह मौसम है बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं, और ऐसी सर्दी कई सालों के बाद आई है जो कि बहुत ज्यादा ना, आपको पता है ना कि जिसमें वाकई करा रहे हैं लोग कि वाकई सर्दी है। तो बारिश होने का कोई इम्कान है? जी बिल्कुल, इस वक्त तो मुल्क के ज्यादातर हिस्सों में जो है वो मौसम खुश्क है। बादल जो मुल्क के जो बालाई इलाके हैं उनमें बादल छाए हुए हैं, और जो मैदानी इलाके हैं उनमें धुंध का राज है। लेकिन आइंदा 24 से 36 घंटों के दौरान जो मुल्क के नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट्स हैं, जो कि कश्मीर। जी आई थिंक थोड़ा सा डिले आ रहा है, मे बी इंटरनेट इशू है, जैसे ही कनेक्ट होता है जी। और उसके बाद 2 दिन बाद 2 या 3 दिन के बाद फिर एक और वेस्टर्ली वेदर सिस्टम जो है वो अप्रोच करेगा, जो कि इसकी निस्बत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, और उसके बाद वाइड स्प्रेड रेनफॉल जो है वो एक्सपेक्टेड है मुल्क के मैदानी इलाकों में, और इसी तरह स्नोफॉल एक्सपेक्टेड है मुल्क के पहाड़ी इलाकों में। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो आइंदा आने वाले दिनों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। शुरू के 2-3 दिन जो है उसमें उसकी इंटेंसिटी कम होगी, लेकिन बाय सेकंड वीक जो है, नेक्स्ट वीक जो है, इसकी इंटेंसिटी में इजाफा हो जाएगा, और अच्छी बारिश और स्नोफॉल एक्सपेक्टेड है मुल्क के ज्यादातर हिस्सों में। अच्छा ज़हीर अहमद बाबर साहब, आपने कहा कि रेनफॉल एक्सपेक्टेड है, कौन सी डेट्स के अंदर जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या कौन से वीक में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बारिशें जो हैं वो मुमकिन हो सकेंगी? एक तो ये है कि आज से कुछ चांसेस हैं मुल्क के बालाई पहाड़ी इलाकों में, इसमें कश्मीर के बालाई पहाड़ी इलाके हैं, खैबर पख्तूनख्वा के हैं, गिलगित बल्तिस्तान के हैं, और बलोचिस्तान के कुछ इलाकों में ज़ियारत है, ज़ोब है, इन इलाकों में लाइट रेनफॉल एक्सपेक्टेड है। जो अच्छी रेनफॉल है वो 20th से जो मुल्क के ज्यादातर हिस्से मैदानी इलाके हैं, जिसमें लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट, पंजाब के इलाकों में
خیبر پختونخوا کے جو زیادہ تر علاقے ہیں، کشمیر ہے، کوئٹہ کے زیادہ تر علاقے ہیں، بلوچستان کے علاقے ہیں، ان علاقوں میں پھر 20 سے جو ہے وہ رین فال اور سنو فال جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ 20 جنوری سے آنورڈ جو ہے وہ سردی کی شدت جو ہے بڑھ جائے گی؟ سردی کی شدت تو اس وقت بھی زیادہ بڑی بھی ہے، کیونکہ جو پنجاب کے میدانی علاقے ہیں، سندھ کے میدانی علاقے ہیں، ان میں فاگ ہے، تو منیمم اور میکسیمم ٹیمپریچرز کے درمیان جو فرق ہے وہ کافی کم ہوا ہوا ہے، جس کی وجہ سے فی لائک ٹیمپریچرز ہے، جو سردی کی شدت ہے وہ کافی اضافہ ہوا ہوا ہے۔ لیکن بارش کے باعث جو دھند ہے اس میں کافی حد تک سیٹل ڈاؤن ہو جائے گی، اس میں بارش کے دوران تو کمی آ جائے گی، لیکن بارش کے بعد پھر جو میدانی علاقے ہیں اس میں دھند کا میں اضافے کا امکان ہے۔ تو اوورآل کیونکہ یہ جنوری اور فیبری اگر دیکھا جائے تو یہ پیک جو ہے ونٹر سیزن ہوتا ہے، اس میں میکسیمم جو ہمارے پاس ٹیمپریچر جو ہے وہ کم ہوئے ہوئے ہوتے ہیں، اور پیک جو سردی ہمیں اس وقت احساس ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر گریجولی پھر فیبری کے مڈ سے یا اس کے بعد سے پھر ہم جو ہے وہ اسپرنگ سیزن میں جو ہے وہ داخل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس وقت ہم پیک سردی کے موسم سے گزر رہے ہیں۔ اچھا زہرہ بابر صاحب، ایک بہت ایک امپورٹنٹ ایشو ہے جو کہ میں ایڈریس کرنا چاہ رہی ہوں، کراچی، جو کہ کبھی سنا ہی نہیں تھا، جہاں دھند جو ہے وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے، مگر ابھی اطلاعات آئی ہے کہ وہاں بھی دھند کے بادل جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، اور لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آرام سے چلائیں گاڑیاں، کیونکہ آبویسلی کراچی کی ٹریفک میں، کراچی کے انفراسٹرکچر میں اور لاہور اور باقی علاقوں میں بہت فرق ہے۔ جی بالکل، دھند جو ہے وہ بھی جو ہمارے کوسٹل بیلٹ ہے اس کے اندر بھی ہم آبزرو کرتے ہیں، خاص طور پہ ارلی مارننگ کے اندر ایڈویکشن فاگ اسے کہتے ہیں میٹرولوجی کے ٹرم میں، تو وہ ایکسپیرینس کی جاتی ہے ونٹر کے اندر۔ اور اسی طرح جو ملک کے میدانی علاقے ہیں ان کے اندر بھی فاگ جو ہے وہ ونٹر کے اندر جو ہے وہ پریویلنگ فینومینا ہے۔ تو جب بھی آپ ٹریفک کے لیے موو کر رہے ہو، جیسے ہم ٹریفک کا ذکر کیا ہے، تو اس میں ضرور اپنے آپ کو سیفٹی کو جو ہے وہ مد نظر رکھیں، اور خاص طور پہ جب پیک فاگ پیریڈز ہیں جو کہ ارلی مارننگ ہے، لیٹ نائٹس ہیں، اس کے اندر پیک فاگ پیریڈز ہوتے ہیں، تو اس میں ضرور احتیاط برتیں، اور حتی الوسع کوشش یہ کریں کہ غیر ضروری سفر سے جو ہے وہ ٹریولنگ سے گریز جو ہے کریں، وہ بالکل گریز ہے۔ کریں۔ اچھا، کبھی کراچی میں بھی اس طرح فاگ کبھی پہلے ہوئی ہے؟ کیونکہ لائک سنس مائی چائلڈہڈ آئی نیور ایکسپیرینسڈ کوئی ایسی چیز سامنے آ رہی ہے جو کہ اب آئی ہے۔ کراچی بھی میں نے جیسے گیس کیا ہے کہ کوسٹل ایریاز میں پوری دنیا میں، پاکستان کے اندر بھی، کراچی کے اندر بھی ایڈویکشن فاگ کہتے ہیں، جب موئسٹ ایئر، وارم موئسٹ ایئر سمندر سے موو کر کے اگر زمین کی طرف آئے اور وہاں پہ ٹیمپریچر جو ہے وہ کم ہو، تو وہ جو ہے اس میں کنڈنسیشن ہوتی ہے اور فاگ فینومینا جو ہے وہ ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں۔ یہ پیچی ہوتی ہے، اور زیادہ تر جو کوسٹل ایریاز کے ساتھ ساتھ جو بیلٹ ہوتی ہے اس کے اندر یہ فاگ ایکسپیرینس کی جاتی ہے، پوری دنیا میں ہوتی ہے، جو کوسٹل ایریاز ہیں وہاں پہ بھی، ہمارے ہاں بھی ایکسپیرینس کی جاتی ہے، میدانی علاقوں کے علاوہ کوسٹل ایریاز میں بھی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، تھوڑا سا مجھے یہ بھی اپڈیٹ بتائیں کہ شدید دھند کے باعث جو ہے وہ فضائی سفر جو ہے وہ بھی بہت پرابلم کر رہا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو سفر ہے جو بائی پلین ہو رہا ہے یا بائی ٹرین ہو رہا ہے یہ کنٹینیو رہنا چاہیے، یا فلائٹس کو ڈائیورٹ جو کیا جا رہا ہے، اور ڈائیورٹ کرنے کی وجہ سے بھی لوگوں کو بہت مالی نقصان بھی ہو رہا ہے؟ دیکھیں، یہ میٹرولوجیکل کیونکہ ہیزرڈز میں سے ایک فاگ ہے، اور لوگوں کی سیفٹی اور جو ہے وہ سب سے زیادہ پرائم امپورٹنس ہوتی ہے جب بھی ٹریولنگ کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ ریل کے ذریعے ہو، سڑک کے ذریعے ہو، یا ہوا کے ذریعے ہو، ہوائی سفر ہو، تو پرائم امپورٹنس جو ہے وہ سیفٹی کو ہوتی ہے، اور سیفٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی جو ٹریول پلانرز ہوتے ہیں، چاہے وہ ریلوے کے ہوں، چاہے NHA کے ہوں، ہائی ویز کے ہوں یا ریلویز کے ہوں، تو پرائم امپورٹنس جو ہے وہ سیفٹی کو دے رہے ہوتے ہیں، اور اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہ ویدر کنڈیشنز کے حوالے سے وہ اپنے ڈیسیجنز لے رہے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ زہرہ بابر صاحب، یہ بتائیے گا کہ زیرو ویزیبلٹی کس چیز کو کہتے ہیں؟ کب لگتا ہے کہ بالکل زیرو ویزیبلٹی ہے؟ دیکھیں، یہ ایک میٹرولوجیکل ٹرمز ہوتی ہیں جو کہ ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں، کہ جب آپ دیکھ رہے ہو جو حد نگاہ جب کم ہونی شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ اگر ہم 10 میٹر ویزیبلٹی کہیں گے، تو جو 10 میٹر کے فاصلے پہ جو چیزیں اگر آپ کو نظر آ رہی ہوں گی یا اس سے کم ہو جائے گی، تو پھر ہم کہیں گے کہ یہ 10 میٹر سے کم ویزیبلٹی ہوگی۔ 0 میٹر سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ باہر نکلیں اور آپ کو قریب کی چیزیں بھی واضح طور پہ نظر نہ آ رہی ہوں، تو ہم اس کو کہیں گے کہ یہاں پہ جو ہے آلموسٹ 0 ویزیبلٹی ہوگی بھی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، مائنس ٹیمپریچرز کہاں کہاں جو ہے نوٹس کیے جا رہے ہیں، اور کہاں کہاں جو ہے اس وقت فال ہوئے ہیں؟ پوری پاکستان کے اندر جو ہے وہ ٹیمپریچرز جو ہیں وہ کافی حد تک گرے ہوئے ہیں، خاص طور پہ جو میکسیمم ٹیمپریچرز ہیں میدانی علاقوں میں ان میں کافی حد تک کمی ہوئی ہوئی ہے۔ جو ہمارے پہاڑی علاقے ہیں ان میں ٹیمپریچرز جو ہیں وہ نقطۂ انجماد سے کم ہیں۔ جو میدانی علاقے ہیں ان کے اندر میکسیمم اور منیمم ٹیمپریچرز کے اندر جو فرق ہے وہ کافی کم ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو فیل لائک ٹیمپریچر ہے، جو سردی کی شدت ہے، وہ اس کا احساس جو ہے وہ زیادہ ہو رہا ہے میدانی علاقوں میں۔
اچھا یہ بھی ایک نوشن دیا جا رہا تھا کہ جو سردی ہے، جو لہر جو اس بار سردی کی آئی ہے، یہ کافی سالوں کے بعد جو ایسی سردی دیکھی گئی ہے. کیا لگتا ہے آپ کو کافی سالوں کے بعد؟ ہمیں تو لگتا ہے کہ ہر سال ہی ہم فاگ دیکھتے ہیں، ہر سال ہی ہم اسموگ دیکھتے ہیں، ہر سال ہی ہم ٹورینشل رینز دیکھ رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے کہ وہ ہر سال جو ہے وہ ٹیمپریچر جو اسی طرح کی ہے. ابھی اگر ہم اسٹیٹسٹیکلی دیکھیں جو ٹیمپریچرز ہیں وہ جس طرح کہ ہمارے یہاں یوزول ونٹرز ہوتی ہیں اسی کے ویریشن کے اندر ہم ٹیمپریچر جو ہے وہ ایکسپیرینس کر رہے ہیں. تو ایسا کوئی ڈراسٹک چینج جو ہے وہ ٹیمپریچرز کے اندر جو ہے وہ دیکھنے کو نہیں ملا. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ پاکستان جو ہے شدید متاثر ہوا ہے کلائمیٹ چینجز کے حوالے سے، تو آگے آنے والے سالوں میں آپ کو لگتا ہے کہ اگر ہم موسم سرما کی بات کریں تو یا موسم گرما کی بات کریں تو یہ زیادہ جو ہیں ایورس ہوتے جائیں گے؟ جی بالکل، جو کلائمیٹ کنڈیشنز ہیں، جو کلائمیٹ ماڈلز ہیں وہ آئندہ آنے والے سالوں میں کچھ اسی طرح کے پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ جو ایکسٹریمز ہیں، ویدر ایکسٹریمز، چاہے وہ رین فال کی صورت میں ہو، ٹیمپریچرز کی صورت میں ہو، فلڈنگ کی صورت میں ہو، ہیٹ ویوز کی صورت میں ہو، یہ تمام کے تمام جو ہے ہم نیو ایکسٹریمز کی طرف جو ہے وہ آئندہ آنے والے سالوں میں چلے جائیں گے اور یہ ایک طرح کا نیو نارمل ہوا کرے گا. تو ہمیں یہ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں چاہے وہ ایکسٹریم رین فالز کی صورت میں ہو، ایکسٹریم سنو فال کی صورت میں ہو، ہیٹ ویوز ہوں، تو ان کی نہ صرف ان کی فریکوینسی میں اضافہ ہوگا، ان کی ڈیوریشن میں اضافہ ہوگا اور جو ایریاز جو ان کے انڈر انفلوئنس آئیں گے ان ایریاز میں اضافہ ہوگا. اچھا آپ نے بڑا زبردست ورڈ یوز کیا ہے نیو نارمل، تو اس نیو نارمل کے ساتھ کیسے جینا سیکھنا چاہیے؟ کیا کیا احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے؟ اور ود دا پیسج آف ٹائم اے آئی کا دور ہے، ٹیکنالوجیز بدل رہی ہیں، تو پاکستان کو کلائمیٹک چینجز کے اندر کون کون سی انوویشنز لے کے آنی چاہیے؟ دیکھیں اوور آل جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کلائمیٹ کے اندر وہ ہے جب کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے ہوتے ہیں ہم لوگ تو اڈیپٹیشن ہے. تو ہمیں جو ہے اڈاپٹ کرنے پڑے گا ان کلائمیٹ چینجز کے حوالے سے اور اپنی زندگی کے جو روزمرہ معمولات ہیں اس کے مطابق ایڈجسٹ کرنا پڑے گا. اسی طرح جو ہماری جو روزمرہ کی ہیبٹس ہیں شاید ان کو بھی تھوڑا سا جو ہے وہ اپنے آپ کو چینج کرنا پڑے گا. ہیٹ ویوز کی بات کر لیں یا کولڈ ویوز کی بات کریں، اگر آج کل ونٹر میں ہے تو کولڈ ویوز اپنے آپ کو رکھیں. کوشش ایسے کہ اپنے ٹریول پلان اس طرح آپ ایڈجسٹ کریں کہ آپ کو وہ جو فاگی کنڈیشنز ہیں یا وہ جو فاگ پیریڈز ہیں اس کے اندر آپ کو جو ہے وہ ٹریول ہے وہ کم ایڈاپٹیشنز ہیں جو کہ شارٹ ایڈاپٹیشنز ہیں جو ہمارا کی زندگی میں آنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ موجود ڈائریکٹر محکمہ موسمیہ ظہیر احمد بابر صاحب، انہوں نے بہت آج اچھی ڈسکشنز کی ہیں. یہ بھی کہا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے اپنی زندگیوں کو جو ہے وہ لے کر آنا ہے، ایک نیو نارمل کے ساتھ جینا ہے. کلائمیٹک چینجز شدید طریقے سے پاکستان کو جو ہے ہٹ کیا ہے اور موسم سرما کا حال دیکھیں، جو کہا یہ جاتا تھا کہ کافی سالوں کے بعد یہ سردی دیکھنے میں آئے گی، تو ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ وہ لوگ جو ٹریول کر رہے ہیں پلیز احتیاط سے ٹریول کریں، کیونکہ میں ایک بہت برا ایکسپیرینس لے کے واپس آئی ہوں. تو ٹریولنگ از ناٹ ایزی ناؤ ڈیز. چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ویورز. کھیلوں کے میدان سے بہت زبردست سی خبریں آ رہی ہیں اور خاص طور پر اگر ہم بات کرتے ہیں گھڑ سواری کی، تو گھڑ سواری کی عالمی منظرنامہ میں پاکستان نے ایک بار پھر جو ہے ایک ثابت قدمی جو ہے وہ دکھائی ہے. اور جہاں پاکستانی گھڑ سوار عثمان خان نے انٹرنیشنل ایکویسٹرین فیڈریشن کی تازہ رینکنگ میں نمبر 1 پوزیشن جو ہے وہ حاصل کر لی ہے. اور اگر ہم بات کریں تازہ رینکنگ کے اندر تو مڈل ایسٹ اور افریقہ زون میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی بھی بن گئے ہیں. انٹرنیشنل ایکویسٹرین فیڈریشن کی جانب سے جاری کردہ اس رینکنگ میں عثمان خان نے ایونٹ کیٹیگری میں ایک بار پھر جو ہے ٹاپ پوزیشن حاصل کیا اور وہ آج ہمارے ساتھ ہمارے سیٹ پہ موجود ہیں اور ہم ان سے جانیں گے اور ہم ان سے مبارکباد بھی ان کو دیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو، ویری کائنڈ آف یو سر. کنگریچولیشنز، such a big achievement. پاکستان کو مبارک ہو جی، بہت بہت شکریہ. آئی تھنک وی ور نمبر 1 in 2019, 20 and 21. But 2025 کی رینکنگ is quite significant for us کیونکہ we came from behind and we defeated the other people as well جو باقی جو کنٹریز ہیں جن کے اچھے ریسورسز ہیں. so آپ کو بھی مبارک ہو. اچھا مڈل ایسٹ اور افریقہ زون جیسے جو سخت مقابلے والے جو خطے میں آپ نے آپ ٹاپ سیڈ رہے ہیں، تو how did you just did it?
how I did it is ہمارا اصل میں سیزن ہوتا ہے پورا سال اور رینکنگ ریلیز ہوتی ہیں 6 جنوری 2026 کو, یعنی کہ پورے 12 مہینے بعد. تو اس میں آپ ٹور کرتے ہیں, آئی مین بیسڈ ان یورپ, فرانس, اور ڈفرینٹ ملکوں میں جاتے ہیں. آپ کا مقابلہ آپ کے ہمسائے ملک ہندوستان کے ساتھ ہے, تھائی لینڈ کے ساتھ ہے, یورپین کنٹریز کے ساتھ ہے. پوائنٹس آپ جنریٹ کرتے ہیں اور پھر وہ 31 دسمبر کو وہ فائنل لسٹ بن جاتی ہے ہوا دا ٹاپ موسٹ رائڈرز. تو مڈل ایسٹرن کنٹریز بھی آتی ہیں ہمارے گروپ کے اندر. تو دین دی اناؤنسمنٹ واز, ہمیں 1 مہینہ پہلے بتا دیتے ہیں, پوائنٹس ریلیز کر دیتے ہیں, بٹ اٹ از آلویز گڈ کہ آفیشلی طور پہ پہلے ریلیز کریں. وہ 6 جنوری کو ریلیز ہوئے. کتنا چیلنجنگ تھا آپ کے لیے یہ سارا سفر, اینڈ کون سے آپ نے اپس اینڈ ڈاؤنز اس سفر میں جو ہیں فیس کیے؟ 2025 واز گڈ فار اس, کیونکہ آئی تھنک پہلی بار پچھلے 16 مہینے میں ٹچ ووڈ وی ہیونٹ ڈراپڈ اے ریل شو جمپنگ کے اندر. سو پاکستان ہیز بین انکریڈبلی کمپیٹیٹو ان دا یورپین سرکٹ, اور وی آر, آئی سے ناٹ گڈ, وی آر ون آف دا بیسٹ ان دا بزنس الحمد للہ 2025 میں. اینڈ بس کچھ پوزیشنز رہ گئی ہماری جس وجہ سے ہم گولڈ میڈل لے جاتے کچھ ایونٹس کے اندر. سو آئی تھنک وی ور ریلی, دا ہارس واز گڈ, آئی گاٹ لکی in the process. So alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala has been really kind to us. ماشاء اللہ. اچھا عثمان, تھوڑا سا مجھے اپنے سفر کے بارے میں بتائیں, یو نو بیکاز obviously I've done your interviews earlier, but اس طرح فیس ٹو فیس کبھی بھی نہیں ہوا. تو کب سے اسٹارٹ کیا, how did you felt like that you are a good, you know, horse rider and you want to put your efforts and this sport, اور پھر پاکستان کی ریکگنیشن کرانا, یہ سارا سفر؟ A very difficult question. How I started is an easy part. How I know I was good enough, I think it's a difficult answer. 2005 سے اسٹارٹ کیا, 20 سال ہو گئے ہیں کرتے ہوئے, اور we qualified for Olympics in 2019 ٹوکیو میں. Then Asian Games we qualified 4 times, and پھر Paris Olympics میں qualified. How I know and when I know I was good enough, I think میرا aim کبھی بھی نہیں تھا کہ I will go and win. My aim was to get to the Olympics, qualify for the Olympics. And in the process, I think we became competitive. ہمارا جو بینچ مارک ہوتا تھا صرف کہ ٹاپ 10 میں آنا ہے, پیچھے سے, آگے سے نہیں, پیچھے سے. So I think eventually we became competitive over the years. 20 years is a long time. So 2018 کے بعد I think it has been really good for us. A lot of horses have been competitive in the international market. And now alhamdulillah آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان is very competitive in the international circuit. It's one of the best in the business. And who trained you? ملٹیپل ٹرینرز. میں نے میرا خیال 15 سال 18 سال آسٹریلیا میں گزارے, 20 سال آئی تھنک اراؤنڈ دیٹ ٹائم فریم. ہمارا بیس کیمپ اور اسٹیبلس آسٹریلیا میں ہے. پھر 2021 میں وی موو ٹو یورپ. فرانس از مین اسٹیبلز وہاں پہ ہیں اب آج کل. سو وی آپریٹ بوتھ ان آسٹریلیا, ان فرانس. کوچز, انگلش اسپیکنگ کوچز آف کورس آسٹریلینس. مارگٹ مکائیور آسٹریلین کوچ واز مائی ڈریساج کوچ. جان پیٹرسن. دنیا میں سب سے بیسٹ کوچز کہاں کے ہیں گھڑ سواری میں؟ Difficult to answer. Don't want to offend the European coaches. I think Europeans are really good. آپ اپنے میرے کریئر کا آغاز لے لیں تو اس لحاظ سے وہ کوچز میرے لیے اچھے تھے. جان پیٹرسن ہو گیا, مارگٹ مکائیور ہو گئیں. بٹ آپ جب انٹرنیشنل سرکٹ پہ آ جاتے ہیں, when you compete against the Olympians, دین میرے ساتھ جو کوچ ہے آج کل پیئر د فرانس ہے, اس کے پاس گولڈ میڈلز ہیں 2016 کے اولمپکس کے, ریو کے, اس کے ان کو ٹرین کیا ہوا ہے. سو آئی تھنک, اور میرا کوچ جو ہے وہ انگلش نہیں بولتا اور میں فرینچ نہیں بولتا. سو وی کمیونیکیٹ تھرو گوگل ایپ. So or a sign language? Or sign language. I can pick up some words in French, but he's good that he's still with us. اوکے ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے بتائیے گا تھوڑا سا, اگر ہم ہارسز کے اوپر بات کریں تو کون سی بریڈ جو ہے سب سے مہنگی بریڈ ہے, اور کون سی بریڈ جو ہے سب سے کہتے ہیں نا کہ اسٹرانگ اور اچھی بریڈ ہے گھوڑ سواری کے حوالے سے؟ میں آپ کو اپنی فیلڈ سے بتا دیتا ہوں. ہم نے اپنا کریئر, میں نے اسٹارٹ کیا تو تھورو بریڈ تھا, وارم بلڈز آئے, تھورو بریڈ کراس وارم بلڈز آئے. اب ہمارے پاس سیلسس فرانسس ہیں, فرینچ بریڈز ہیں. ایونٹنگ کے لیے اور ڈریساج کے لیے ڈفرینٹ ٹائپس آف بریڈنگ سسٹم ہے, لیکن آئی فیل لائک ایونٹنگ کے اندر ایس ایف جو ہے, سیلسس فرانسس, تھورو بریڈ کراس وارم بلڈز جو ہیں آر going to make a huge difference in the market. اگر آپ کے پاس تھورو بریڈ ہے جو ریسنگ ہارس ہے, جو پاکستان میں بھی ہوتے ہیں, اور ان کے ساتھ you cannot be really competitive in the dressage phase of eventing. But if you have warm blood and SFs, وہ اچھا عثمان, آپ کا ریلیشن شپ جو ہوتا ہے گھوڑے کے ساتھ وہ کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور ہاؤ the horse understands کہ آپ کیا چاہ رہے ہیں, except جو بھی you know you have the practices and you've been doing it, یہ کیسے ریلیشن شپ آپ کا کوڈیل ہوتا ہے؟
I think for us it is important to spend a lot of time together. अच्छा, a lot of time together. lot of time together. वो that happens through, we write 7 days a week, 6 days a week, और वो नहीं है पोलो वाला सीन नहीं है आए बैठे चले गए, और नेज़ाबाजी वाला सीन नहीं है, टेंट बैगिंग वाला सीन नहीं है. हाँ जी we have to spend a lot of time, क्योंकि शो जंपिंग और क्रॉस कंट्री एक ऐसा फेज है जिसके you must understand the stride of the horse and the heartbeat of the horse, क्योंकि अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा घोड़ा घबरा गया है, then you have to give the confidence. बार बार होता है कि घोड़ा आपको कॉन्फिडेंस दे रहा होता है कि राइडर घबरा गया, and that happens through a period of time. अगर आपने घोड़ा लेना है कल और आपको राइडिंग आती है, let's say you, it will take you 6 months if you know riding to be very competitive in the market शो जंपिंग के अंदर. अच्छा, हम कहते हैं at international Olympic level it takes about 12 से 18 महीने. 12 से 18 12 से 18 महीने. महीने. अच्छा, घोड़े की जो प्राइसेस जो होती हैं वो कितनी वेरी करती हैं और कहाँ तक जाती हैं? बस 2-3 लैंड क्रूजर्स आ जाएंगी पाकिस्तान की प्राइस मार्केट के मुताबिक. 8 लाख 10 लाख से स्टार्ट नहीं 8-10 लाख कौन से यूरोस की बात करें आप डॉलर्स की बात करें. आई थिंक द हॉर्स प्राइसेस यूरोपियन मार्केट में जो ओलंपिक लेवल में है इज अराउंड 2 लैंड क्रूजर्स. अब मुझे इसी तरह बात करनी चाहिए क्योंकि इज अराउंड 6 से 9 करोड़ के करीब आपको 6-7 करोड़ 6-7 करोड़ का आपको घोड़ा मिल जाता है. बट हमारे जो कंपेटिटर्स हैं जिसलिए मैं आप बात करता हूँ कि रैंकिंग इज सिग्निफिकेंट, दे माइट हैव हॉर्सेस वर्थ 15 to 25 करोड़ विच इज़ अ नॉर्मल थिंग. तो इसलिए आई थिंक जिस लिहाज से हमारी रैंकिंग आई है उस लिहाज से आई थिंक अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान शुड बी रियली प्राउड ऑफ दिस अचीवमेंट. बिल्कुल ऐसा ही है. और अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि डाइट क्या होती है, थोड़ा सा आप घोड़े की डाइट के बारे में बताएं, क्योंकि ऑब्वियसली मेन थिंग इज द गैलपिंग कैसे करनी है, राइडिंग कैसे करनी है, थोड़ा बहुत तो खैर मैं भी जानती हूँ, और इसके साथ व्हाट डाइट यू कंज्यूम. अच्छा आप पहले बताएं घोड़े की डाइट क्या होनी चाहिए. I think like very strong and very, you know, हाँ जी. protein based. Protein based. घोड़ा obviously meat तो खाता नहीं है, is vegetarian, so we give them grass, lucerne, pellets. Okay, this is what they get fed 3 times a day. सुबह घास देना, lucerne जिसको हम कहते हैं दोपहर को शाम को. मेरी diet I eat once a day. So at night, you do intermittent fasting. हाँ जी. अब वो हो जाती है ऑटोमेटिकली तौर पे क्योंकि you ride like 10 से 12 घोड़े per day and then you have a gym session in the morning and the evening. So उसके दौरान most likely you would do is caffeine या Red Bull and then you eat once a day, and for me that's enough, and that is how I keep myself fit. अगले कौन से इवेंट्स देख रहे हैं, किस इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना जा रहे हैं, प्लीज उसके बारे में थोड़ा बताएं. इसके बारे में तो आपकी दुआएं चाहिए, आपकी क्रू की दुआएं चाहिए. वी आर होपिंग, वी हैव क्वालिफाइड फॉर एशियन गेम्स 4 times. वी हैव नेवर बीन देयर, हम कभी भी नहीं गए, और उसकी मेन वजह ये है कि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होते जाने के लिए, खर्चा बहुत है. वी आर होपिंग टू गेट टू, वी हैव क्वालिफाइड फॉर एशियन गेम्स अल्हम्दुलिल्लाह सितंबर में, एंड वी आर होपिंग टू गेट देयर इन सितंबर ऑफ 2026, और उसके लिए वो जापान में हैं, हम ब्रसल्स, हम फ्रांस में बेस्ड है. The horse has to fly from Brussels या Frankfurt to Narita, Japan to compete इस इवेंटिंग के अंदर. पाकिस्तान ने आज तक कभी भी इस कैटेगरी में कभी compete नहीं किया, और अगर इंशाल्लाह हम उधर पहुंचते हैं तो we will be probably the first ones, definitely the first ones, but पाकिस्तान के लिए पहली बार अचीवमेंट होगी. उसके लिए हमें फंड्स चाहिए, स्पॉन्सर चाहिए, so do sponsor us. हाँ बिल्कुल ऐसा ही है. अच्छा, नॉर्मली स्पॉन्सर के ऊपर बात करें, पाकिस्तान के काफ़ी एथलीट्स की अगर बात की जाए, स्पोर्ट के ऊपर बात करें, स्पोर्ट गुमनामी का शिकार हो जाता है लैक ऑफ फाइनेंसेस, क्योंकि आपके पास हुनर है मगर ऑब्वियसली फाइनेंसेस नहीं है कि वहाँ जाके जो है पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर सकें. तो पाकिस्तानी हॉर्स फेडरेशन के हवाले से कोई ऐसी चीज़ है, अचीवमेंट जो आपके क्रेडिट पे जा रही हो या वो आपको फाइनेंस करते हो? नहीं, इक्वेशन फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान का जो ओलंपिक डिसिप्लिन्स की तरफ फोकस है स्लाइटली डिफरेंट टू नेज़ाबाजी या टेंट पेगिंग. So Olympic disciplines में I can say alhamdulillah I've been a little bit more prominent and fortunate enough. उसकी मेन वजह ये है क्योंकि मैं बाहर बेस्ड हूँ तो मेरे पास facilities और resources available हैं. I work 9 to 5 to fund the sport. Federation is pretty much focused on नेज़ाबाजी जो यहाँ का एक main sport है. लेकिन यहाँ के जो riders हैं they have a lot of interest. आपको एग्जांपल दे जाओ, the vice chairman of ranges, पंजाब ranges, उन्होंने कुछ एक्टिविटीज इनिशिएट की हैं. हम यहीं से स्टार्ट करेंगे उस्मान. वी हैव टू टेक अ शॉर्ट ब्रेक. उस्मान खान हमारे साथ हैं, पाकिस्तान के नंबर टॉप पे जो हैं घुड़सवार. आप लोग हमारे साथ रहें.
बैक व्यूअर्स पाकिस्तानी घुड़सवार उस्मान खान जो हैं आज हमारे साथ हैं और उन्होंने आलमी सतह पर पाकिस्तान का लोहा मनवाया है घुड़सवारी के शोबे में। और अगर हम बात करें उनकी आलमी रैंकिंग में तो उनको जोन्स की रैंकिंग की बुनियाद पर आलमी चैंपियनशिप और बड़े बैनुल अक़वामी मुकाबलों की दर्जबंदी को क्वालिफिकेशन का फैसला किया है। और ऐसे में मिडिल ईस्ट और अफ्रीका जैसे सख्त मुकाबले वाले जोन्स में टॉप पोजीशन उन्होंने हासिल की है। जी उस्मान हम बात कर रहे थे कि आपने एशियन गेम्स में पाकिस्तान जो है पहली बार जो है वो हिस्सा लेगा, तो एशियन गेम्स पाकिस्तान के लिए कितना ज़रूरी है और क्या आपको लगता है कि ये गेटवे होगा ओलंपिक्स के लिए? Absolutely जी, Asian Games is second biggest I think championship in the world after the Olympics और बहुत एथलीट्स आएंगे। हमारे लिए इसलिए सिग्निफिकेंट है क्योंकि इक्वेस्ट्रियन स्पोर्ट्स जिस तरह यहाँ पाकिस्तान में पिकअप हो रही है by competing at international level, कुछ एहसास हो रहा है लोगों को we can be competitive, we can be good and we can be one of the best। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि you go and compete at such a level, तो उसके रिजल्ट्स और उसकी पार्टिसिपेशन से उधर पहुंचना ही मेरा ख्याल है एक बड़ी मेडल की बात है। इट विल हैव अ ह्यूज इम्पैक्ट हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर। अच्छा, एशियन गेम्स में जाने के लिए आपको कितने सरमाए की जरूरत है और क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि आपने बताया कि आप करोड़ रुपया लगाते हैं एक इवेंट के ऊपर और समटाइम्स पॉसिबल नहीं होता। हाँ जी, हाँ जी। तो क्या आपको लगता है कि आपको कितना अमाउंट जो इस वक्त दरकार है? हाँ जी, आई थिंक वी अराउंड 4 से 5 करोड़ के करीब हमें रिक्वायरमेंट्स हैं। ठीक है। इसमें से आधी रकम जो है विल बी ऑन एयर ट्रैवल, आई थिंक अप्रॉक्सीमेटली, आई शुड से अप्रॉक्सीमेटली क्योंकि वो रेट्स आगे पीछे हो जाते हैं। और ये ब्रसेल्स फ्रैंकफर्ट से घोड़ा फ्लाई करेगा एंड विल गो ऑल द वे टू जापान नरेता में, और वहाँ क्वारंटीन, फिर वहाँ यूरोप में क्वारंटीन, इसके खर्चे आगे पीछे, फिर माई सेल्फ एंड द क्रू हु विल जॉइन मी इन जापान। तो इस वजह से ये थोड़ा सा है एक्सपेंसिव, बट आई थिंक वी आर कंपेटिटिव। वी हैव क्वालिफाइड 3 times बिफोर, दिस इज द 4th क्वालिफिकेशन। कभी गए नहीं क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होते। सो आई एम होपिंग एशियन गेम्स के लिए क्वालिफाई करना पड़ता है। हाँ जी, हाँ जी, वी क्वालिफाइड इन सितंबर। हमने हिंदुस्तान को हराया। एशियन ब्लॉक में जितनी भी मुल्क थे जो कम्पीट करेंगे उसमें उस इवेंट में थे, वी वर नंबर 1 इन दैट इवेंट। पाकिस्तान वॉज नंबर 2 व्हेन इट कंपेयर्ड विद द अदर यूरोपियन कंट्रीज। 3 स्टार लिंगरे फ्रांस में जब हम आए थे 2 महीने पहले। सो आई थिंक वी आर कंपेटिटिव, वी हैव a good chance। हमें we need a sponsor। इंशाल्लाह we are requesting the government of Pakistan please help us out, fly out करें हमें। I think we have a good case। results के ऊपर हम बात करें, merit के ऊपर मैं आपसे कह रहा हूँ कि I think sponsors should come on board। बिल्कुल आपका मेरिट है एंड यू हैव टेकन अ टॉप पोजीशन इनटू द जोन्स जो हमने डिस्कस किए हैं। और आपने बता दें कि टोटल जो कि कितना खर्चा जो है वो आएगा एशियन गेम्स का। और जब एशियन गेम्स अगर इंशाल्लाह अगर आप जीतते हैं तो आगे क्या रोड मैप होगा आपका? आई थिंक इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। हमारे लिए हमेशा से एशियन गेम्स आती हैं पहले ओलंपिक से। पेरिस से पहले आई थी एशियन गेम्स और 2022 में जो 23 में आई थिंक हो गई। तो आई फील लाइक LA Olympics 2028 is definitely on the cards, but one step at a time। I normally talk when things are done, so I think qualification for Asian game is done। अगले 4-5 महीने हमारे लिए important हैं to train back in Europe to get ready for Asian games, and then we'll see how the horse performs। क्योंकि हमारे पास घोड़ा एक है, हमारे competitors के पास 5 से 8 घोड़े होते हैं और हम एक घोड़े के साथ करते हैं तो हम उसको हर जगह नहीं भगा सकते, रेस्ट देते हैं। और when we go to an event, I'm also केयरफुल कि मैं उसको ज़्यादा गैलप नहीं कर रहा, क्योंकि यू हैव टू बी केयरफुल कि आप मेजर इवेंट्स के लिए उसका स्टेमिना, एनर्जी और बायोमैकेनिक्स संभाल के रखें। यू ओनली हैव 1 horse। पाकिस्तान के पास सिर्फ एक घोड़ा है इस इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कंपेयर टू अदर कंट्रीज। अच्छा, तो वो भी ऑब्वियसली वो भी एक बहुत बड़ा एक्सपेंस भी है और सेटबैक भी अगर वो बीमार हो जाए या कोई प्रॉब्लम हो जाए। तो इसके लिए भी आपने कहीं ना कहीं कोई बात की है या मजीद व्हाट इज योर प्लान इन केस जो है कि यू हैव वन आपको पता है कि आपका औजार ही बहुत इंपॉर्टेंट होता है जिससे आप आगे बढ़ सकते हो, तो सेकंड ऑप्शन क्या होगी? हमारे पास सेकंड ऑप्शन हमारे साथ हो चुका है कि 2019-20 में हमारे पास मेन हॉर्स था जो टोक्यो ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई किया। देन he died, the backup horse also died, कशीर, during an accident ओलंपिक क्वालिफायर्स के दौरान में। So we have history कि जहाँ हमारे साथ इस तरह चीज़ें हो चुकी हैं, बट मैं क्योंकि इसको फंड करता हूँ खुद, सो आई कैन ओनली रिक्वेस्ट, ये घोड़ा जो हमारे पास है, वी ओनली हैव 1 horse, इज क्वालिफाइड फॉर द एशियन गेम्स। इफ समवन वांट्स टू कम फॉरवर्ड टू हेल्प अस आउट, कि दूसरे घोड़े के साथ ज़रूर आएँ, हमारी मदद करें। वी हैव ए गुड स्पॉन्सरशिप पैकेजेस फॉर देम, दे कैन टेक द ओनरशिप एक्चुअली। क्योंकि जब आप एशियन गेम्स में जाते हैं ना, अगर घोड़ा आपका 10 रुपये का है ना, हाइपोथेटिकली तौर पे एशियन गेम्स में जाएंगे आपके घोड़े की कीमत 40 रुपये हो जाती है। वही घोड़ा अगर आप ओलंपिक्स में लेके जाएंगे तो उसकी कीमत
कीमत हो जाती है 80 रुपए हो जाती है. So the price goes up as you जिस compete. तरह मेगा इवेंट्स में जाता है. हाँ जी, ठीक है. एग्जैक्टली. और उसमें सिंडिकेट हो जाता है, जिस तरह इंग्लैंड में है सिंडिकेशन 10%, 20%, 30%. वी आर ओपन टू एनी टाइप ऑफ सिंडिकेट विद हॉर्सेस एज अ बैकअप हॉर्स एज वेल. लेकिन हमारे पास अभी फिलहाल जो है एक घोड़ा है. अच्छा, पाकिस्तान में भी घुड़सवारों के नाम जो है सारे फेरिस्त हैं. अगर हम टेंट बैगिंग की बात करें, पोलो की बात करें, तो बहुत सी इवेंट्स, चैंपियनशिप्स होती रहती हैं. कैंप पूरे और हर संडे जो है लोग भी देखते हैं, जाते भी हैं देखने. तो आपको लगता है कि पाकिस्तान में जो पोटेंशियल है या पाकिस्तान के पास ऐसे एसेट्स हैं? पाकिस्तान के पास अभी हम घोड़े ट्रेन कर रहे हैं पंजाब रेंजेस में विद द हेल्प ऑफ द वाइस चेयरमैन रेंजेस, एंड वी आर लुकिंग एट, आई लुक्ड एट 43 हॉर्सेस पिछले 2 दिन में. उन 43 हॉर्सेस में आई शॉर्ट लिस्ट 6 and 7. ये वो 43 हॉर्सेस हैं जो राइडिंग के लिए भी, स्कूल के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, पोलो के लिए होते हैं, नेज़ाबाजी के लिए भी इस्तेमाल होते हैं. सो उनको हम देख रहे हैं कि उनमें किन में पोटेंशियल है शो जंपिंग का. सो वी शॉर्ट लिस्टेड अराउंड 8 से 9 घोड़े. आपको पाकिस्तान में शो जंपिंग की ब्रीड्स के घोड़े ना होने के बराबर मिलेंगे. 1-2 घोड़े होंगे जिनको मैंने खुद देखा हुआ है विच हैव पोटेंशियल, बट इज़ वेरी रेयर. सो लेकिन मोना डीपी जो फौज का ओन्ड है, अगर हम इंटरनेशनल ब्रीड्स को लेकर आए उधर, तो आई थिंक मोना डीपी कुड बी ए गुड बेस टू लॉन्च सम ब्रीड्स. आई फील लाइक 12 महीने के अंदर पाकिस्तान कैन बी एट अ नेक्स्ट लेवल इन शो जंपिंग. ठीक है. थैंक यू सो मच उस्मान खान. और आपने देखा कि पाकिस्तानी घुड़सवार उस्मान खान जो हैं इंटरनेशनल इवेंट्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं और एशियन गेम्स में जाना चाहते हैं, और आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा भी बने. छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, आप लोग हमारे साथ रहें. वेलकम बैक व्यूअर्स. मौसम सरमा जहां लोगों के लिए खुशियों का बाइस बनता है, खुशगवार लम्हात लेकर आता है, ठंडी हवाओं का झोंका होता है, वहीं दूसरी जानब अगर हम बात करें तो ये मौसम जो है इंसानी सेहत के लिए भी बहुत खतरनाक है. और खास तौर पर अगर हम दिल की सेहत के हवाले से बात करें, अक्सर लोग जो हैं एंजाइना की शिकायत करते हैं, पट्टों में खिंचाव की शिकायत करते हैं, और जिससे अब ये कहा जा रहा है कि 50% जो हार्ट अटैक्स हैं वो मौसम जो है सरमा में ज्यादा होते हैं एज कम्पेयर टू अदर मौसम, क्योंकि जो शरियानें होती हैं वो सिंक्रोनाइज हो जाती हैं, सुकड़ जाती हैं, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, और भी सेहत के लिए बहुत से और मसाइल जो है वो पैदा हो जा रहे हैं. तो आज हम बात करेंगे हार्ट अटैक्स के ऊपर, एंजाइना पेन्स के ऊपर, और मौसम सरमा में इस चीज को कैसे हम कर्ब करें, क्या क्या एहतियात करनी चाहिए, कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर जो है अपनानी चाहिए. फर्स्ट एड के हवाले से भी बात करेंगे, कौन सी चीजें सबसे पहले जो है अगर किसी को खुदा ना खास्ता एंजाइना की पेन हो या हार्ट अटैक हो जाए तो उनको फर्स्ट एड के तौर पे देनी चाहिए. और व्यूअर्स, आप हमें लाइव कॉल्स भी कर सकते हैं, हमारी स्क्रीन पे जो है नंबर चल रहा है, और अपने दिल से मुतालिक जितनी भी शिकायतें हैं वो डॉक्टर साहब से पूछ सकते हैं, क्योंकि आज हमारे शो में डॉक्टर शाहिद इकबाल ने, जो कि हार्ट स्पेशलिस्ट है, कार्डियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं डॉक्टर साहब आप? शुक्र अल्लाह का जी, आप सुनाएं. आपके दिल की सेहत ठीक है? हाँ, शुक्र अल्लाह का जी. अल्लाह करे ठीक रहें. आप लोगों के दिलों के ऊपर जो है राज करते हैं, और वाकई दिल की सेहत बहुत जरूरी होती है. दिल है तो आई थिंक पूरा बिल्कुल आप बाकी तरोताज़ा हैं, आपकी नशोनुमा बेहतर है, और आप जो लाइफस्टाइल भी बेहतर है. तो अच्छा डॉक्टर साहब, दिल की सेहत, मौसम सरमा, दिल के मरीजों के लिए खतरात क्यों बढ़ जाते हैं? देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि मौसम सरमा के अंदर 50% हार्ट अटैक फॉलिस की शरह में इजाफा हो जाता है. अच्छा. उसकी 2-4 बुनियादी वजूहात हैं. सबसे पहली चीज़ उसमें यह है कि आपकी सब मौसम, इनके अंदर सुकड़ाव पैदा होता है जिसे कहते हैं वेजो कंस्ट्रक्शन. ओके. वो नॉर्मली ज़्यादा होती है एज़ कम्पेयर टू समर्स. जैसे अक्सर लोग पट्टों में शिकायत, खिंचाव की शिकायत करते हैं, इसलिए दिल की शरणों में खिंचाव पैदा होता है. इस खिंचाव से दिल के ऊपर बोझ बढ़ जाता है. नंबर 2 उसमें कि जो कोर्टिसोल लेवल है, स्ट्रेस हार्मोन में बहुत ज़्यादा होता है, उसकी जो पीक लेवल पे पहुंचने की सलाहियत है वो ज़्यादा हो जाती है मौसम सरमा के अंदर. तीसरी बात यह है कि लोग पानी कम पीते हैं, जबकि बॉडी की रिक्वायरमेंट के मुताबिक पानी जो है वो उनको उतना ही चाहिए. यस, उसमें ये कम से कम 6 से 8 गिलास ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है. तो लोग कहते हैं जी मौसम सरमा में लोग पानी का इस्तेमाल बहुत कम कर देते हैं, बल्कि बिल्कुल कम कर देते हैं, ऑलमोस्ट हाफ कर देते हैं. और दूसरी जो चौथी बात ये है कि लोग चलना फिरना बंद कर देते हैं, आउटडोर एक्टिविटीज़ को लिमिट कर देते हैं, चलना फिरना, वॉक, इस तरह की हेल्दी एक्टिविटीज़ को वो काफ़ी ज़्यादा वो कम करने की वजह से भी. और 5वीं और आखिरी बात ये है कि लोग बराबर ग़िज़ाओं का इस्तेमाल बढ़ा देते हैं.
तो बेसिकली ये 5 चीज़ें मिल के मौसम सरमा अलामात बताई में हैं। उससे फिर ऑब्वियसली दिल पे दबाव बढ़ जाता है और अर्ली मॉर्निंग के अंदर स्पेशली लेट नाइट अर्ली मॉर्निंग में हार्ट अटैक की शरह में बेपनाह इजाफा हो जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बताया कि जो आपकी जो शरियानें होती हैं वो सुकड़ जाती हैं, जी। तो इनकी वजूहात जो ये चीजें हैं जिनकी वजह से सुकड़ जाती हैं? ये एक वजह है। एक वजह है। वैसे तो आमतौर पे खुदा न खासा क्लॉट बनने की फॉर्मेशन होती है, जब खुदा न खासा क्लॉट बनता है, खून जमता है, वो क्लॉट बनने की वजह से ब्लड सप्लाई रुकती है दिल की, तो फिर हार्ट अटैक आता है। उसकी और बहुत सी वजूहात जैसे अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है, अनकंट्रोल्ड शुगर है, हाइपरटेंशन है। हाँ जी, हाइपरटेंशन है, इसके अलावा मोटापा है, कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती है, और फैमिली में भी ये चीज़ रन कर सकती है जो जीनेटिक लेवल की हो, जेनेटिकली वो भी इसकी वजह है। इसके अलावा ज़हनी तनाव, स्मोकिंग, डिप्रेशन, देयर आर सो मेनी अदर थिंग्स। वेप। यस, स्मोकिंग इन एनी फॉर्म इट इज एज डेंजरस एज। और लिकर का कितना अगर कंजम्पशन जो है उससे भी होता है हार्ट अटैक? बिल्कुल बिल्कुल, जितने भी आपकी जो ड्रग्स हैं उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं, वो सारी की सारी जो हैं वो दिल की शानों पे दबाव डालती हैं, दिल की शानों को तंग करती हैं। अच्छा, ब्लड प्रेशर के ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं कि मौसम सरमा में ब्लड प्रेशर हाई रहता है, जी। उसे पानी भी हम कम पीते हैं, तो ब्लड प्रेशर कितना कॉज कर सकता है हार्ट अटैक? ब्लड प्रेशर के बारे में वो कहते हैं कि दिस इज अ साइलेंट किलर। अच्छा। मतलब इसके बारे में जो सबसे अहम चीज़ ये है कि 70% लोग इस बात पे बिलीव नहीं करते कि दे आर हाइपरटेंसिव, और जो 30% दवाइयाँ खा रहे हैं उनमें से सिर्फ 3% लोग हैं जिनका ब्लड प्रेशर कंट्रोल्ड है। तो ये इसीलिए कहते हैं कि ये खामोश कातिल है, चूंकि ब्लड प्रेशर को लोगों को पता ही नहीं आता, सिम्टम्स नहीं आते। जब वो जाते हैं अचानक से ब्लड प्रेशर, जब उनको सिम्टम आना शुरू होते हैं, दैट मीन्स कि वो ऑलरेडी एक खास लिमिट से ज़्यादा ब्लड प्रेशर क्रॉस कर गए हैं। यस, वो एक जो सेफ लिमिट से कहीं ज़्यादा उनका ब्लड प्रेशर आ रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, ब्लड प्रेशर हाई हो तो डेंजरस है, ब्लड प्रेशर लो हो जाए तो वो भी डेंजरस है दिल के लिए? बिल्कुल, वो भी डेंजरस होता है, लेकिन आमतौर पे हार्ट अटैक के दौरान ब्लड प्रेशर नॉर्मल भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, लेकिन जो ब्लड प्रेशर का कम होना ये ज़्यादा खतरनाक है। अगर खुदा न खासा छाती में दर्द है, सीने में दबाव है, सांस फूल रहा है और ब्लड प्रेशर लो है और ठंडे पसीने आ रहे हैं, तो ये ज़्यादा खतरनाक अलामात है। इसमें फौरी तौर पे एमरजेंसी की ज़रूरत है कि आपको फौरी तौर पे एमरजेंसी में जाकर फ़ौरन ट्रीटमेंट कराना चाहिए। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएगा कि पट्ठों में दर्द नॉर्मली होती है, हर दूसरे बंदे की होती है, तो इसकी दिल का जब दौरा पड़ रहा हो या इंजाइना पेन हो तो उसके कौन से सिम्टम्स जो वो आ रहे होते हैं जो कि एक आम आदमी रूल आउट नहीं कर सकता? उसमें डेफिनेटली छाती में दर्द की बहुत सारी वजूहात हैं, देयर आर थाउजेंड्स ऑफ रीजंस, लेकिन उसमें अगर आपको छाती के दरमियान में जकड़न है, दबाव है शदीद और ठंडे पसीने आते हैं, बाएं बाजू सुन्न होता है, जबड़े में दर्द होती है, यहाँ और आपको सांस उखड़ना शुरू होता है, यहाँ तक कि आपके लिए बैठना मुश्किल है, इसलिए ये इतनी शदीद दर्द होती है, वो कहते हैं कि एन एलिफेंट ऑन योर चेस्ट, मतलब हाथी का पाँव यहाँ रखेंगे तो कितनी इतना पेन भार होता है। ये बहुत ज़्यादा शदीद दर्द होती है जो कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है, चीखें निकल जाती हैं मरीजों की। फिर यहाँ ज़ाहिर वो एमरजेंसी सूरत में फौरी तौर पे उनको जो है वो उसका ट्रीटमेंट चाहिए, ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड होता है। अच्छा, इंजाइना पेन में भी ऐसी होती है? इंजाइना बेसिकली एक अलामात है, हार्ट अटैक बीमारी है। इंजाइना समझने हार्ट अटैक से पहले की जो अलामात हैं उनको हम जाना कैसे, जो मैंने आपको सारी अलामात बताई हैं कि छाती में दर्द है, बाएं बाजू का सुन्न होना है, जबड़े में दर्द का जाना है, ठंडे पसीनों का आ जाना है, गनूदगी समटाइम हो जाती है और बेहोशी की हालत में मरीज चला जाता है। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये इंजाइना की इंजाइना लीड करती है हार्ट अटैक को? बिल्कुल, इंजाइना उसकी इब्तदाई अलामात में से एक है। वो सिम्टम दे रही होती है कि दिल में कोई मसला है। जब वो मसला बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा फिर हार्ट अटैक आता है। अच्छा, कोलेस्ट्रॉल जिनका हाई होता है उनको भी कहते हैं कि दिल के दौरा पड़ने की बहुत से खतरात लाहक हो सकते हैं, क्या आप इसको सेकंड करते हैं? बिल्कुल, जिसमें कोलेस्ट्रॉल की बात करूंगा तो 2 तरह के कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी में होते हैं, एक होता है बैड कोलेस्ट्रॉल, एक गुड कोलेस्ट्रॉल। इसकी रेशियो जब तक वो तवाज़ुन में कायम रहती है आपकी बॉडी सेहत में रहती है। जब आपका बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है आपकी बॉडी में, जिसे LDL लेवल कहते हैं, तो वो खुदा न खास्ता जो है वो दिल की शरीयों में तंगी का बायस बनता है। ठीक है, तो उसको भी आपको रूल आउट करना चाहिए? जी बिल्कुल, उसकी जो वजूहात की अगर बात करूंगा तो उसमें ये है कि एक तो लाइफ स्टाइल है और डाइटरी पैटर्न्स है। अगर आप मुरगन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल मुसलसल कर रहे हैं, सब्जियों फलों का इस्तेमाल कम से कम कर रहे हैं, फाइबर कम ले रहे हैं, ठीक है, और आपका जो अनहेल्दी फैट्स हैं उसका कंजम्पशन ज़्यादा है, तो डेफिनेटली भी ये LDL बढ़ाता है आपकी बॉडी के अंदर। ठीक है। डॉक्टर साहब, मुझे ये भी बताइएगा कि अक्सर देखा है कि आपको पेन हो रही है या हार्ट अटैक आ रहा है और आप हॉस्पिटल पहुंचते हो, आपका ECG जो है वो इफेक्ट नहीं होता, ECG बिल्कुल ठीक आता है, लेकिन डॉक्टर कह रहे हैं कि उनको हार्ट अटैक हो रहा है, तो ऐसे पेशेंट्स को क्या करना चाहिए? देखिए, ECG तो एक स्टेट टेस्ट है ना,
हमने ECG को ठीक नहीं करना, पेशेंट को ठीक करना। तो पेशेंट की जो अलामात हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 20 से 30% लोगों में ECG नॉर्मल होती है, उनके अंदर ज़्यादा शदीद हार्ट अटैक आता है। और कॉलर हमारे साथ ले लें हम जरा उनको। बिल्कुल जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी कौन सा बात कर रहे हैं? क्वेश्चन है जी, जी जी। जी डॉक्टर साहब से क्वेश्चन है जी, जी। कि ये जो दिल की बीमारी है, अब इसमें कोई एज भी इसमें प्रोन तो नहीं है? यंगर लोगों को भी हो रहे हैं, टीनेजर्स को भी हो रहे हैं, तो लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि जो बुक में अलामात लिखी हैं या जो मुस्तामल आम लोगों के इल्म में है, बाद दफा उसके अलावा कुछ अलामात ज़ाहिर होती हैं, जैसे एपनिया सा हो जाता है, मतलब ये कि सांस सीधे लेटने से ना गहरी नींद में वो उखड़ जाता है। तो क्या ये भी इसकी एक वजूहात जो है, जो इब्तदाई अलामात में, लेकिन वैसे तो नहीं कहीं लिखी, लेकिन ये डॉक्टर साहब बता सकेंगे? डॉक्टर साहब आप प्लीज सवाल का जवाब दें, फिर उनका नाम भी पूछती हूँ। अच्छा सर, उस पर एक तो आपका बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। दूसरी बात है कि आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि छाती में दर्द होगी तो हार्ट अटैक होगा। सांस का फूलना हार्ट अटैक की सबसे खतरनाक अलामत है, और ऑल्दो के सांस के फूलने की बहुत सारी वजूहात भी हैं, मगर अगर सांस के फूलने के साथ आपकी छाती में दबाव आ रहा है तो ये समझ लें हार्ट अटैक की शदीद अलामत है, और ये समझ लें कि ज़्यादा खतरनाक इसकी समझ सीवियर हार्ट अटैक की अलामत है। इसमें बीमारी ज़्यादा है। इसलिए जब भी सांस फूले, सांस उखड़े, यहाँ तक कि आपके लिए रोज़मर्रा के काम करने में दुश्वारी पेश आना शुरू हो जाए, तो फिर ये आपको फौरी तौर पे चेकअप की ज़रूरत है। ठीक है, याकूब साहब बिहाड़ी से थे हमारे साथ, ऑब्वियसली आपने उनको एडवाइस दी है और वो आपसे भी रब्ता कर सकते हैं। डॉक्टर शाहिद इकबाल जो है हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपने बड़ी अच्छी बात की है कि अलामात भी, हम बात जैसे कर रहे थे कि अलामात डिफरेंट होती हैं, हर इंसान की सिम्टम्स डिफरेंट आते हैं, किसी को दर्द नहीं होती, किसी को दर्द हो रही होती है। अच्छा, उस पर एक बात बता दूँ, जैसे डायबिटिक्स हैं, अब उनके अंदर अलामत आती नहीं। अच्छा, वो लैक ऑफ एनर्जी फील करते हैं, फटीग, वो कहते हैं दिल मत ला रहा है, दिल घबरा रहा है, कोई सीने में दर्द नहीं है, लेकिन दिल का घबराना भी हार्ट अटैक की अलामत हो सकती है, क्योंकि उनके अंदर जो है चेस्ट पेन को फील करने की जो नसें होती हैं, आपकी जो नर्व्स होती हैं वो डैमेज होती हैं, उनका जो है ना वो सलाहियत में काफ़ी कम हो जाती है बिकॉज ऑफ डायबिटिक लोगों को अलामात महसूस ही नहीं होती, उनमें क्लासिकल सिम्टम कभी नहीं आते, उनमें सिर्फ सांस का उखड़ना, ठंडे पसीने आना आमतौर पर, और दिल का मतलाना। अच्छा, वो आते हैं, उनको कोई पेन नहीं होती, या आपके आर्म पे पेन है या आपके जॉज में पेन है, उस तरह की पेन फील ही नहीं होती उनको। ठीक है, ये भी आपने बड़ी अच्छी अलामत बताई है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं फॉर इंस्टेंस, अगर डॉक्टर्स कहते हैं कि भाई आपकी 2 वॉल्स बंद हैं या 3 बंद हैं या मेन आर्टरी बंद है, तो क्या करना चाहिए? जी, अगर तो एक आशयान बंद है और उसमें 70% से ज़्यादा ब्लॉकर है तो फिर तो फौरी तौर पर स्टेंटिंग हो जाती है, स्टेंट डलवाना चाहिए। यस, अगर आपकी दिल के शरियानों में ज़्यादा मसला है और जो मेन शरियान है वो मुतासर है, तो फिर डेफिनेटली इसमें आमतौर पर बाईपास की जरूरत पड़ती है। दिल के पट्टे अगर कमज़ोर हैं और आपको डायबिटीज़ भी है, तो ये 3 चीज़ें मिल गई हैं, मतलब बीमारी की शिद्दत ज़्यादा है, दिल के पट्टे वीक हैं और डायबिटीज़ है, तो ऐसे लोगों में स्टेंट आमतौर पर अगर डल भी जाए तो बंद हो जाते हैं, उसमें फिर बाईपास का फ़ायदा ज़्यादा होता है, बाईपास करना चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे बताएं, एक नई टर्म आई है बैलूनिंग। बैलूनिंग क्या होती है? काफ़ी लोगों से मैंने पूछा भी है, जी हमारी तो बैलूनिंग हुई है, तो बैलूनिंग क्या चीज़ है? बैलूनिंग समझने के वो स्टेंट की लेटेस्ट फॉर्म है, स्टेंट की लेटेस्ट फॉर्म है। स्टेंट बेसिकली एक छोटा सा स्ट्रक्चर होता है स्प्रिंग नुमा, ठीक है, जो दिल के शरियान में डाल के उसको खोल देते हैं, लेकिन उस होता ये कि तो आजकल ये टर्म आ रही है, इसे कहते हैं लीव नथिंग बिहाइंड। अच्छा, कि आप गए जहाँ पे ब्लॉकेज है वहाँ पे आपने वायर करके उसको ओपन कर दिया, बैलून को निकाल दिया, सो द प्रॉब्लम हैज़ बीन फिक्स्ड, वहाँ पे कुछ बाकी नहीं रहा। मगर ऐसे मरीजों में अदवायात का इस्तेमाल करना पड़ेगा उनको। हाँ ठीक है, उनमें स्टेंटिंग नहीं हुई, उनमें बैलूनिंग हुई है, मगर उसकी एहतियात उसी तरह से होगी जैसे स्टेंट की होती है। अच्छा, अक्सर लोगों को पेस मेकर भी डलता है जी। पेस मेकर क्यों डाला जाता है? पेस मेकर को अगर मैं आसान अल्फाज में बोलूँगा तो क्या, दिल की बैटरी। दिल की बैटरी, आमतौर पे जो हार्ट रेट है, दिल की धड़कन जो आमतौर पर 70 से 80 के दरमियान होनी चाहिए नॉर्मल बंदे की, अगर वो 40 से कम है और ब्लड प्रेशर कम हो गया है, मरीज को गनुदगी होती है, तो फिर इसका मतलब कि वो जो दिल की रफ्तार इतनी कम हो गई है कि वो लाइफ के साथ सस्टेन नहीं कर पाती, तो फिर उस दिल की धड़कन को नॉर्मलाइज करने के लिए दिल की बैटरी डाल दी, कहते हैं पेस मेकर। और ये जो दिल की जो बैटरी है जिसको पेस मेकर आप कह रहे हैं, ये कितनी देर तक चल सकता है? क्या ये चेंजेबल होता है? और कितने साल जो है वो निकाल सकता है एक पेशेंट? ओके, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका। इसमें ये दिल की जो बैटरी आमतौर पर हम यहाँ पे लेफ्ट पेक्टोरल रीजन होता है आपका, यहाँ पे उसको यहाँ पे प्लाट कर देते हैं स्किन के नीचे और बाएं जानब,
تو اس کی جو 2 وائرز دل کے اندر ہوتی ہیں، اس کی جو بیٹری لائف ہوتی ہے عام طور پر 10 سال ہوتی ہے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور 10 سال کے بعد آپ ہوتا بھی کہ آپ اس کو صرف اسی جنریٹر کو نکال کے بیٹری اس کی چینج کرتے ہیں، باقی وائرز اندر ہی ہوتی ہیں. اچھا تو 10 سال کے بعد، ہاں یہ ایسے مریضوں میں کہ ہر سال 1-2 سال کے بعد وہ اس کی پروگرامنگ جو ہے نا وہ چینج کرنی وہ پڑتی ہونی ہے. چاہیے. ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں حسیب الحق کراچی سے. جی حسیب، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی آپ کا کیا سوال؟ مجھے یہ پوچھنا تھا مجھے یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ اگر یہ جبڑوں میں یا دانتوں میں درد ہوتا ہے تو کیا وہ بھی ہارٹ اٹیک کی نشانی ہوتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب جی بالکل، اگر جبڑے میں مسلسل درد ہو رہی ہے اور ساتھ چھاتی میں دباؤ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، بشرطے کہ اگر آپ کو کوئی دانت کا انفیکشن وغیرہ نہیں ہے، کوئی اور پرابلم نہیں ہے، تو یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے. مگر ڈیفینیٹلی ہم صرف ایک علامت کی بیس کے اوپر کسی کو لیبل نہیں کر سکتے کہ یہ ہارٹ اٹیک ہے. ہاں اگر یہ علامت ہو رہی ہے اور ساتھ اسی ٹیم پرابلم آ گئی ہے تو پھر ہم اس کو کوریلیٹ کر سکتے ہیں کہ یس اٹ کین بی اے ریزن. تو جبڑے میں درد کا آنا عام طور پر یہ کلاسیکل سمٹم میں سے آتا ہے جو ہارٹ اٹیک کے وقت مریضوں میں آتی ہے. تو ان کو اپنا چیک اپ کرانا چاہیے. اگر وہ درد مسلسل رہ رہی ہے، چھاتی میں بھاری پن محسوس ہو رہا ہے، تو پھر اسی لازمی کرنا چاہیے. ڈیفینیٹلی حسیب الحق صاحب کو ایڈوائس مل گئی ہے، وہ عمل کریں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے پیس میکر کے بارے میں بتایا کہ بیٹری چینج ہوتی ہے، پروگرامنگ چینج ہوتی ہے، لیکن انسان جو ہے اپنی زندگی نارمل طریقے سے گزار سکتا ہے. تو ٹیسٹ کون سے ہوتے ہیں؟ ایسے کون سے ٹیسٹ ہیں جو کہ رول آؤٹ کرتے ہیں کہ یہ جو بندہ ہے، یہ جو فرد ہے، اس کو ہارٹ ایشوز ہیں؟ دیکھیں کوئی بھی جسم میں بیماری ہوتی ہے نا، اس کی شروعات ہوتی ہے انفلیمیشن سے. انفلیمیشن سوزش کا عمل ہوتا ہے جو بیماری کی شروعات ہے، چاہے کوئی بیماری ہو. ہارٹ اٹیک میں بھی امراض قلب کے اندر بھی سوزش کا عمل جو ہے سٹارٹ ہوتا ہے، اس کو بہت سی چیزیں جو بڑھاتی ہیں، جیسا کہ ان کنٹرول ڈائبٹیز ہے، ان کنٹرول ہائپر ٹینشن ہے، اسموکنگ ہے، ڈسلیپیڈیمیا ہے، یہ کولیسٹرول کا اس کا بڑھنا ہے، زیادتی ہو جانا ہے باڈی کے اندر، اور موٹاپا بھی اس کی ایک وجہ ہے، جینیاتی تھیوری ہو سکتی ہے. تو یہ سوزش کا عمل اس کو جاننے کے لیے ایک تو ہے کہ کولیسٹرول لیولز آپ کرانا چاہیں، فاسٹنگ لیپر پروفائل. اگر ڈائبیٹک تو آپ کا HbA1c جو 3 ماہ کی شوگر بتاتا ہے وہ کنٹرول ہونا چاہیے. دس شوڈ بی لیس دین 7، 7 سے کم ہونا چاہیے. بلڈ پریشر آپ کا 130/80 سے نیچے ہونا چاہیے. اسموکنگ نہیں کرنی چاہیے آپ کو. اس کے علاوہ آپ کو جو ہے ایک کارڈی مارکرز ہوتے ہیں، اگر کبھی کبھار درد ہو تو آپ کارڈی مارکرز ٹروپونن لیولز آپ کرا سکتے ہیں. ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، اسٹریس ٹیسٹنگ بھی کرا سکتے ہیں. اگر نارملی ECG کے اوپر اگر نارمل ہے تو پھر بھی سانس پھول رہا ہے تو آپ دل کا الٹراساؤنڈ کرا سکتے ہیں ایز اے اسکریننگ، جسے کہتے ہیں ایکو کارڈیوگرافی. ٹھیک ہے، اس پہ آپ کو کافی چیزیں رول ہو جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک ہمارے ساتھ کالر ہے شمائلہ عمران ہے کراچی سے، ان سے سوال پوچھیں. جی السلام علیکم شمائلہ. وعلیکم السلام. جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے کویشچن کرنا ہے. جی پوچھیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ابھی آپ نے پیس میکر کا ذکر کیا تھا، آپ نے کہا کہ اینیل بیسس پہ یا ایوری 2 ایئر اس کی پروگرامنگ کروانی ہوتی ہے. تو یہ پروگرامنگ کیا کمپیوٹرائز ہوتی ہے یا سرجری کے تھرو ہوتی ہے؟ اوکے، بڑا اچھا کوشچن آپ کا. جی اس پہ یہ ہے کہ یہ پروگرامنگ بیسکلی سافٹ ویئر ہوتا ہے. آپ جس یہاں لگی ہوئی بیٹری اس کو بس اسکین کر کے تو وہ دیکھ لیتے ہیں، اسکیننگ کر کے. ایسے کوئی اس طرح کی سرجری نہیں ہوتی، خدا نہ خاصہ نہ اس کو ری اوپننگ کی ضرورت ہوتی ہے. آپ نے ویسے ہی اس کو اسکین کر کے نا اس کو اٹیچ کرتے ہیں الیکٹروڈز، وہ دیکھ لیتے ہیں اس کے اوپر اس کا آ جاتا ہے کہ فنکشن صحیح کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. نہیں کر رہا، کوئی سرجری کی ضرورت نہیں پڑے گی. جی شمائلہ سن رہی ہوں گی، ڈیفینیٹلی ان کے لیے یہ بہت ایک مفید مشورہ آپ نے دیا ہے. تو ہم نے ویوز ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے اور ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. آپ اپنے ہارٹ ریلیٹڈ جتنے بھی ایشوز ہیں ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ایڈوائز بھی لے سکتے ہیں. چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ویورز. آج ہم صحت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور خاص طور پہ دل کی صحت کے حوالے سے، اور موسم سرما میں خاص طور پر ان کو کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 50% جو لوگ ہیں ان کی دل کی صحت جو ہے موسم سرما میں جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے، جس سے ہارٹ اٹیکس کی ریشو میں اضافہ ہو رہا ہے. ڈاکٹر شاہد اقبال ہمارے ساتھ ہیں. آپ ہمیں لائیو کالز کر سکتے ہیں، ان سے ایڈوائز بھی لے سکتے ہیں، اور معاملہ جو ہے وہ دل کا ہے اور بہت ضروری ہے. تو ڈاکٹر صاحب اینجیوپلاسٹی، اینجیوگرافی کیا ہوتی ہے، کب کرانی چاہیے، کیوں کرانی چاہیے؟ اچھا، اینجیوگرافی جو ہے وہ ایک ٹیسٹ ہے. ہم مریض کو آسان الفاظ بتاتے ہیں کہ جی کیمرہ ڈال کے دیکھیں گے کہ دل کی شریانوں کی صورتحال کیسی ہے، اور یہ کرتے ہیں عام طور پر ہارٹ اٹیک کی شکل میں. اگر آپ کو سینے میں درد ہوتا ہے کلاسیکل اور آپ کے کوئی دل کے ٹیسٹ خراب آ جاتے ہیں، ECG میں پرابلم آ جاتی ہے، تو پھر ہارٹ اٹیک کی شکل میں اینجیوگرافی کر کے دیکھتے ہیں کہ دل کی کون سی شریان میں بلاکیج ہے، کتنی بلاکیج ہے. تو یہ تو ٹیسٹ ہو گیا. ٹھیک ہے. اگر وہ کوئی آپ نے اینجیوگرافی کی ہے، عام طور پہ یہاں سے کرتے ہیں، ہاتھ سے یا پھر ٹانگ سے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وائر لے کے جاتے ہیں اندر دل میں. اگر تو شریان میں کوئی ایک آدھ شریان میں بلاکیج ہے اور وہ 70% سے زیادہ بلاک ہے، تو پھر اسی طرح سے ہم اسی پروسیجر کے دوران ہی اسٹینٹ ڈال دیتے ہیں، پھر وہ بن جاتی ہے اینجیوپلاسٹی. اچھا، مطلب اینجیوگرافی انیشیل ٹیسٹ ہے،
اس کے دوران ہی اسٹینٹنگ ہو اچھا جاتی ہے. واپس نہیں ہوتا کہ پہلے نکالیں گے تو اس کے بعد واپس مریض آئے گا جو انجیوپلاسٹی کرائے گا. ایکچولی پھر وہ دوبارہ کرنا پڑے گا سارا کچھ, بیکاز وہ ایک انیشیل پارٹ ہے, اس میں کچھ اسٹیپس آلریڈی وہی ہوتے ہیں, بس یہ کہ آپ اسی وائر پہ اسٹینڈ لے کے چلے جاتے ہیں اور وہاں ڈال دیتے ہیں جہاں پہ پرابلم کلیئر ہو جاتی ہے, وہ پھر وہ شجان کھل جاتی ہے. اور اگر اس میں زیادہ پرابلم آ جائے تو پھر اینجیوگرافی کر کے چھوڑ دیتے ہیں, پھر سرجن کے حوالے کر دیتے ہیں کہ بائی پاس کریں. ارریگولر ہارٹ بیٹس جن کی ہوتی ہیں جی, ان کو کون سا ٹیسٹ کرانا چاہیے؟ اچھا ارریگولر ہارٹ بیٹ اس میں کہتے ہیں ایٹریل فیبریلیشن, یہ بڑا کامن ہے. مس کر رہی ہے, ہارٹ بیٹ مس کر رہی ہے, دل بیٹھ رہا ہے, اکثر لوگ یہی بولتے ہیں. اسے کہتے ہیں ایٹریل فیبریلیشن. یہ عام طور پر دل کی ایک بیٹ ان کو ہوتا ہے جیسے مس ہو رہی ہے, ای سی ڈی پہ ڈائگنوز ہو جاتی ہے. عام طور پر ای سی ڈی پہ یہ بیماری پکڑی جاتی ہے. ایم آر آئی تو نہیں کرانا پڑتا؟ نہیں, ایم آر آئی کی ضرورت نہیں ہے. ہاں اگر ای سی ڈی میں ان کو کوئی ہفتے میں ایک آدھ دفعہ ہوتی ہے, یا کبھی وہ کہتے ہیں کہ میں سوتے ہوئے مجھے ایک ایپیسوڈ ہوتی ہے, ہفتے میں ایک دو دفعہ ہوتی ہے, وہ عام طور پہ ای سی ڈی ٹھیک آتی ہے. لیکن مجھے پرابلم ہے تو پھر ہولٹر ٹیسٹ ہوتا ہے, ہولٹر 24 آور ہولٹر مانیٹرنگ. اس پہ یہ ہوگا چھوٹی سی بیٹری, ہم دل پہ بیٹری نہیں ہوتی, سارٹ آف آپ اس کرنے کی چھوٹا سا ایک ڈیوائس ہوتی ہے, وہ ای سی جی ہوتی ہے طرح کی, وہ الیکٹروڈ لگا دیتے ہیں, وہ ڈیوائس اس کی کہتے ہیں آپ رکھ لیں اپنی, آپ کے ساتھ اٹیچ رہے گی 24 گھنٹے. وہ یہ کرتی ہے کہ 24 گھنٹے آپ کے دل کی جو دھڑکن ہے اس کو کنٹرول کرے گی, اس کو دیکھے گی, مانیٹر کرے گی. پھر وہ 24 گھنٹے بعد اس کا پریڈ لے لیں گے ہم, پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ 24 گھنٹوں میں کس دوران اس کو یہ ایپیسوڈ آئی. ہو سکتا ہے کسی ایک ٹائم پہ اس کو ایپیسوڈ آئی, باقی دور میں ٹھیک آئی ہے, تو جو ای سی جی کراتے ہیں وہ نارمل آتی ہے, پرابلم ہوتی ہے, تو 24 آور ہولٹر مانیٹرنگ کے اوپر پھر وہ پکڑا جاتا ہے ٹیسٹ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک ہمارے ساتھ کالر ہیں سریا ہیں ملتان سے, ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں. جی السلام علیکم سریا. السلام علیکم. جی کیسی ہیں آپ, کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں ڈاکٹر صاحب سے؟ شکر الحمدللہ ٹھیک ہوں. یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ میرے دل کے 2 بال جو ہیں وہ لیک ہیں, ڈاکٹر اجاز ملک سے میرا علاج چل رہا ہے, تو میں چل پھر بھی نہیں سکتی ہوں سردیوں میں نہ گرمیوں میں, بھائی سانس اکھڑ جاتا ہے میرا. اور سردیوں میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کبھی کبھی دل کی ایسے اچانک سے اپنا ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے تو پھر کارڈیالوجی لے کے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, دل کی بال لیک ہو رہی ہے, تاکہ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بال لیک جو ہے اچھا جی, اس کا کوئی آپریشن یا کس طرح؟ اچھا پہلے آپ کی عمر کتنی ہے جی؟ اپنا 60 سال. 60 سال. آپ کی اینجیوگرافی ہوئی ہے؟ نہیں جی. ہاں پہلی بات یہ ہے کہ جب دل کی خدا نخواستہ دل کی کوئی بلاکیج, دل میں کوئی سمجھ لیں کہ جو ویلو ہیں ان میں تنگی ہو یا لیکیج ہو, تو اگر آپ کی عمر 40 سال زیادہ تو پھر اینجیوگرافی دیکھیں کہ دل کی شریانیں کیسی ہیں. اگر تو دل کی شریانیں ان میں بھی پرابلم ہے تو پھر بائی پاس کے ساتھ ہی آپریشن ہوتا ہے اس کا. آئی ہوپ کہ ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا ہوگا. اینجیوگرافی اگر نہیں ہوئی تو وہ آپ اپنے ڈاکٹر صاحب سے مشورہ کر لیجیے گا کہ اب ظاہر ہے جب دل کا ویو لیک ہوگا تو یہ سانس کا پھولنا بہت زیادہ ہوتا ہے ایسے لوگوں میں. آپ کو چاہیے کہ ایک تو پانی کا استعمال کم کریں, زیادہ مت کریں, ٹھیک ہے, نمک آپ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. آئی تھنک کالر نہیں ہمارے ساتھ, آپ ایڈوائس دیں وہ سن ہی رہی. اچھا جی, اس پہ یہ کہ نمک انہوں نے نہیں کھانا. جب آپ نمک استعمال کریں گے تو اب نمک کیا کرتا ہے, جسم کو جو پانی کو جمع کرتا ہے باڈی کے اندر. ٹھیک ہے, تو جب پانی بڑھے گا دل پہ لوڈ بڑھے گا, تو اس سے ایسے پیشنٹ جن کے دل کے ویو لیک کر رہے ہیں ان میں سانس کا اکھڑنا بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو پانی کا مناسب استعمال کریں, نمک کم سے کم استعمال کریں, انڈوں کی سفیدی ضرور استعمال کریں, اور مسلسل ادویات استعمال کریں جو لکھی ہوئی ہیں, اس میں ناکہ مت کریں. یہ ان کے لیے احتیاط ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چل پھر بھی نہیں سکتی. ہاں اس کا مطلب ہے کہ خدا نہ خواستہ کہ دل کے ویب, دل کے ہو سکتا ہے پٹھے بھی زیادہ ویک ہوں, اس کے لیے پراپر اسکریننگ ہونی چاہیے, اس کا ان کی اینجیوگرافی بھی ہونی چاہیے. اب کیونکہ میرے پیشنٹ دیکھا نہیں ہوا نا, میرے پاس اس وقت ریکارڈ ہے, میں ان کی علامات کی بنا پہ جو مجھے سمجھ آ رہی ہے اس میں یہ ہے کہ ان کا مکمل جو ہے نا ورک اپ ہونا چاہیے. بالکل. شمائلہ سن رہی ہوں گی, سریا جی سن رہی ہوں گی, اور ان کے لیے ایڈوائس دی ہے ڈاکٹر صاحب نے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اوبیسلی آج ہم نے بڑا ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے ہارٹ اٹیکس کے اوپر, انجائنا پینس کے اوپر, اور لوگ آپ نے جس طرح بتایا کہ 50% لوگوں کو جو ہے بہت زیادہ تکلیف ہے اس وقت ان چیزوں کی. تو ویوز آپ نے دیکھا کہ ہارٹ اٹیکس کے جو ایشوز جس طرح رائز کر رہے ہیں, آپ لوگوں نے اس کو بہت کنسرننگ طریقے سے دکھانا ہے اپنے ڈاکٹرز کو, اور پلیز احتیاط کرنی ہے. تو چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں, آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں.
वेलकम बैक व्यूअर्स। आज हम बात करेंगे ई कॉमर्स के ऊपर, क्योंकि आज के दौर में ई कॉमर्स ना सिर्फ दुनिया के बड़े मार्केट्स को तब्दील किया है, बल्कि पाकिस्तान में भी कारोबारी मौके को जो है बेहतर बनाया है और रोजगार भी फराहम कर रहे हैं। ऑनलाइन खरीदारी की जो सहूलत ने सार्फिन के लिए जो है वो शॉपिंग आसान कर दी है। पहले हम जाया करते थे, फिजिकली देखा करते थे, चीज पसंद किया करते थे, लेते थे, लेकिन मगर अब विद द पैसेज ऑफ टाइम, जिस तरह लोगों के पास टाइम नहीं है और लोग चीज खरीदना चाहते हैं, तो वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स इस्तेमाल करते हैं। अगर हम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो इसमें बहुत बड़े बड़े इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स भी, जिसमें अली बाबा है, अली एक्सप्रेस है, इसके साथ साथ ईबे है और भी बहुत सी वेबसाइट्स जो आ चुकी हुई हैं। तो आलमी प्लेटफॉर्म्स जैसे जो अमेजॉन और दीगर शराकतदारी में पाकिस्तानी कारोबार और अफराद को आलमी मार्केट में कदम रखने का भी मौका हासिल हो रहा है। लेकिन इस तरक्की के साथ साथ सवाल ये पैदा होता है कि सार्फिन और कारोबारी अफराद कैसे महफूज रह सकते हैं, क्योंकि आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा जो है स्कैम्स भी हो रहे हैं और ऑनलाइन शॉपिंग के ऊपर भी बहुत ज़्यादा मसाइल होते हैं। जो मंगवाते हैं वो मिलता नहीं है और जो आता है उस पर ड्यूटी बहुत है। तो हमने सोचा कि आज हम ई कॉमर्स के मसाइल के ऊपर बात करें कि जो लोग रिटेल मंगवाते हैं या बल्क में मंगवाना चाहते हैं, उनके लिए आसानी कैसे पैदा हो सकती है, और जो लोग कॉमनर्स हैं जो कि शॉपिंग करते हैं, वो कैसे फ्रॉड से और स्कैम से बच सकते हैं। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं ई कॉमर्स एक्सपर्ट्स भी हैं, एक बहुत बड़ी अली बाबा कंपनी के साथ मुंसलिक भी हैं, पार्टनर्स के तौर पे भी काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, और उसके साथ साथ जो है बहुत ज़्यादा महारत भी रखते हैं ई कॉमर्स में। तो मैं आपको इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ अपने मेहमान खास जो है शहबाज सिद्दीक साहब, ई कॉमर्स एक्सपर्ट, जिनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं शहबाज साहब? अल्लाह का शुक्र जी, आप सुनाए कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। शहबाज साहब, बहुत इंपॉर्टेंट इशू है आज ई कॉमर्स के हवाले से। पहले तो ई कॉमर्स हमें पता ही नहीं था होती क्या है। बिल्कुल ई कॉमर्स का नाम आया तो हमने स्कूल्स में, यूनिवर्सिटीज में जो है प्रॉपर एजुकेशन देना शुरू कर दी, मगर अभी भी लोगों में अवेयरनेस नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही। ई कॉमर्स से फायदा कैसे हासिल करना है, बिल्कुल सही, इसमें पैसा इन्वेस्ट करना है नहीं करना, और पैसा इन्वेस्ट करने के बगैर कैसे एंटरप्रेन्योर बनना है, आप हमें बताएंगे आज। जी बिल्कुल, हम आपको बताएंगे। मुझे कोई तकरीबन 25 साल हो गए इस काम के साथ मुंसलिक। मेरे पास तकरीबन 250 प्लस लोग हैं जो मेरी कंपनी में काम करते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो कह लें कि लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, फैसलाबाद, कराची, डिफरेंट सिटीज़ में हमारे ऑफिस हैं। और हम लोग पिछले कोई 10 साल से अली बाबा को पाकिस्तान में लेके आए, जिससे कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो हैं वो बढ़े, यानी मेड इन पाकिस्तान जो प्रोडक्ट हैं वो एक्सपोर्ट हों, जिससे पाकिस्तान के अंदर बाहर से डॉलर और यूरो आएँ, और पाकिस्तान के अंदर जो डेफिसिट है, जो कि हमारी एक्सपोर्ट कम है और इंपोर्ट्स जो हैं वो ज़्यादा हैं, और उस वजह से ही मुल्क अगर तरक्की करेगा तो उसी वक्त करेगा जब हमारी बनी हुई प्रोडक्ट बाहर जाएंगे, और जिससे कि रेवेन्यू हमें जनरेट होगा, हमारे मुल्क में पैसा आएगा। तो उसके लिए हम लोग पिछले 10 साल से काम करें। अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुछ 7000 से ज़्यादा कंपनी को इसके ऊपर ऑनबोर्ड किया, और ना सिर्फ ऑनबोर्ड किया बल्कि अब जो ज़ीरो से स्टार्ट किया। कई लोग तो ऐसे थे जो स्टूडेंट थे, कई लोग ऐसे थे जिनका अभी बिज़नेस पहले कभी किया भी नहीं है, और कई ऐसे देखे हैं मैंने बिज़नेस जिन्होंने स्टार्ट किया, जिनका पहले स्मॉल बिज़नेस था, बड़ी फैक्ट्री में कन्वर्ट हो गया, और वो सारे के सारे लोकल कोई भी प्रोडक्ट सेल नहीं करते, सारे ही इंटरनेशनल एक्सपोर्ट करते हैं, और ये थ्रू सिर्फ alibawa.com के पॉसिबल है। इसी वजह ये है कि आप देखें चाइना की जो तरक्की है उसमें इस वेबसाइट का मेन रोल है। पूरी दुनिया से कहीं से भी किसी ने भी बाय करना होता है वो alibawa.com पे जाता है, और वहाँ पे बल्क में परचेजिंग करता है, फिर वहाँ पे रिटेल करता है, ट्रेडिंग करता है, या वो होलसेल में क्लाइंट ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाता है। यस, तो जब तक हम लोग बड़ी मार्केट में जाएंगे नहीं, हमारी प्रोडक्ट जो पाकिस्तानी है अच्छी मार्केट के अंदर जाएगी नहीं, तो इसके खरीदार नहीं मिलेंगे। शहबाज साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की है, बड़ी इंडस्ट्रीज का नाम लिया। गुजरांवाला हब है, सियालकोट हब है, फैसलाबाद हब है हमारा, टेक्सटाइल्स का, फर्नीचर का, इसके साथ भी हमारे पास और भी बहुत सी अशिया है जो कि हम लोग इंटरनेशनल मार्केट में दे सकते हैं। मगर स्मॉल बिजनेस स्केल वाले जी वो कहाँ जाएं कि जिनकी बहुत ज्यादा हजारों लाखों में प्रोडक्शन नहीं है, स्मॉल बिजनेसेस हैं जिसमें खवातीन एंटरप्रेन्योर्स जो हैं सामने हैं, उनके लिए कोई प्लेटफॉर्म उस पे है? बिल्कुल है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके अंदर ये स्मॉल बिजनेस के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा है इसमें। जो बड़ी कंपनीज हैं वो तो एग्जीबिशन करती हैं, वो जाके यूएसए में, वो कनाडा में, वो यूके में जाएंगे और अपना स्टॉल लगाएंगे और उसके अंदर बैठ के मार्केटिंग करेंगे और वो इन्वेस्टमेंट जो होती है वो 50 लाख 1 करोड़ तक जाती है, जहाँ पे हम लोग एग्जीबिशन में जाते हैं और उसमें अपने आप को शो करते हैं अपनी प्रोडक्ट को। तो ये काम उससे टोटल डिफरेंट है। आपने अपने घर बैठ के, सिर्फ आपकी कंपनी रजिस्टर होना ज़रूरी है, आपके एनटीएन है, आपका आईडी कार्ड है, आप यहाँ पाकिस्तान में टैक्स पेयर हैं,
बस आपकी कंपनी अगर है ना तो फिर आप अली बाबा पे रजिस्टर कर सकते हैं, कोई स्कैम नहीं होगा इसमें। उसकी वजह कि आप पहले से टैक्स पेयर होते हैं, वो सारे डॉक्यूमेंटेशन चेक किए जाते हैं, ठीक है। अदरवाइज उस पर कोई दूसरा बंदा काम नहीं कर सकता। अलीबाबा पे ऐड अप होने के लिए कोई फीस भी होती है? बिल्कुल उसकी फी होती है, और वो साल की एक फी होती है जो कि वो पे करते वो हैं। कितनी है सर? वो मिनिमम कह लें कोई 2.5 लाख से स्टार्ट होती है, और ये 2.5 लाख से लेके ज्यादा बड़े पैमाने के ऊपर ज्यादा भी चल होता है। जाती है। जितना आप उसको पे करते हैं वो उतने ज्यादा क्लाइंट आपको देता है। ठीक है। यानी बड़े क्लाइंट बाहर से जिनको के प्रोडक्ट चाहिए, देखें आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे चले जाएं, मार्केट में आप एक अपनी शॉप भी बना लें, ऑब्वियसली ओवरहेड्स आते हैं, आपको उसके एक्सपेंस पे करने बिल्कुल। पड़ेंगे, और आपकी शॉप उतनी देर तक कामयाब नहीं होती, आपका बिजनेस नहीं चलता जब तक आपकी शॉप पे कोई चल के ना आए, कोई बायर ना आपके पास हो। फिजिकली इस तरह से क्या कि alibaba.com पे ऑलरेडी पूरी दुनिया से मिलियंस ऑफ बायर्स हैं जो कि उसके ऊपर ऑलरेडी परचेजिंग करते हैं। अलीबाबा पे जब आप अपनी शॉप बनाते हैं, कस्टमर खुद ही आपके पास आते हैं, अलीबाबा आपको कस्टमर दे रहा होता है, इनके साथ आप डील कर लो, ये रेडी टू बाय कस्टमर है, ये खरीदना चाहते हैं आप लोगों से। कोई कहता है मुझे एक कंटेनर चाहिए, कोई कहता है मुझे 1000 पीस टी शर्ट चाहिए, कोई कहता है पाकिस्तान के अंदर से। मैं आपको अभी आपने वुमेन की बात की तो मैं आपको शेयर करता हूँ, मेरे पास एक ख़वातीन है जो कि माशाल्लाह पिछले कोई 7 साल से ना एक्सपोर्ट कर रही हैं, और वो जब उसने स्टार्ट किया था उसकी सैलरी 15,000 रुपया थी। अच्छा। एक कंपनी में काम करती थी कंप्यूटर का थोड़ा सा, और आज उसकी एक्सपोर्ट में देखता हूँ तो उसकी 15 से 16 करोड़ एक्सपोर्ट है। जो कि किसी से एक्सपोर्ट करती थी वो? जो टेक्सटाइल की गारमेंट्स हैं जो कि वो बना के पाकिस्तान से भेज रही हैं, और उसके ऑफ कोर्स ये कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी, एक और हमारे पास खवातीन है जो बड़ी ज़बरदस्त, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। वो ये कि उन्होंने क्या किया कि अपने उनका मियाँ जो था पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन एक फैक्ट्री में टी शर्ट सिलाई कर रहा था। अच्छा। उस वक्त उनका घर भी नहीं था, रेंट पे रहते थे, तो हमारे पास आए, हमने उनको ट्रेनिंग दी इस चीज़ की कि आप कैसे काम करेंगे। मेरा ख्याल है कुछ दिन 6-7 दिन वो हमारे साथ अटैच रहीं, हमने उनको गाइड किया, फिर उन्होंने अपना काम किया। आज माशाल्लाह उनकी अपनी फैक्ट्री है, अपना घर है, अपनी गाड़ी है। ये सब पॉसिबल हो सका कि वो पढ़ी लिखी थी, लेकिन मियाँ उसका नहीं पढ़ा लिखा था, लेकिन उनको काम का पता था, उन्होंने नॉलेज लिया और वो काम कर लिया। तो ये असल में हमें अपनी प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट में लेके जाने की जरूरत है जहाँ उसकी सही वैल्यू मिल सके। शहबाज साहब, स्टैंडर्ड क्या होता है? आप प्रोडक्ट, ज़ाहिर है आपके पास फिजिकली तो प्रोडक्ट नहीं आता, लेकिन बाय पिक्टोरियल आता है, या आप फिजिकली भी प्रोडक्ट मंगवा के जरा क्वालिटी चेक करते हैं? बिकॉज अलीबाबा इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर लाखों की तादाद में क्लाइंट्स हैं, तो इस चीज को कैसे आप इंश्योर करते हैं जो प्रोडक्ट जा रही है आपके क्लाइंट के पास, उसको क्वालिटी अश्योरेंस हो उसके ऊपर? बिल्कुल, ऐसा बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है कि जब कोई भी कस्टमर बाहर से बैठ के आपसे परचेजिंग करता है तो वो क्या करता है, पहले एक पीस ऑर्डर करता है, आपसे एक सैंपल मंगवाएगा, उसको चेक करेगा, अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो आपको बताएगा कि इसमें ये चेंजेस करो, ये ठीक नहीं है, आप दोबारा बना के फिर एक पीस भेजते हैं। जब दूसरी दफ़ा जाता है तो वो ठीक होता है, आप कहते हैं ठीक है आप मुझे इसके ना 1000 पीस बना के भेज दो, वो 1000 एक दफ़ा मंगवाएगा, फिर एक महीने बाद कहेगा 1000 और भेज दो। तो अगर साल में अगर वो आपको 12,000 पीस कर दे तो आप डेफिनेटली लाखों करोड़ों को कमाएंगे। ये तो नहीं होगा, जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ पाकिस्तान में जो सेलिंग करते हैं ई कॉमर्स के ऊपर, आपका प्रॉफिट जो होता है ना बहुत थोड़ा होता है, यानी आपको उसकी वैल्यू मिलती नहीं है। वही प्रोडक्ट जब आप पाकिस्तान से बाहर जाके भेजते हैं, हो सकता है यहाँ $1 आपको प्रॉफिट होता है ओवरऑल, और वहां जाके आपको $10-15 का अगर प्रॉफिट होना शुरू हो जाए तो आपका प्रॉफिट बहुत ज्यादा हो जाता है। ये असल में जो चीज जो कि करने की जरूरत है लोकल से इंटरनेशनल। अच्छा, आपने बड़ी एक अच्छी बात की, मेड इन पाकिस्तान, एक्सपोर्ट को प्रमोट कर रहे हैं आप। ये नहीं कह रहे कि इंपोर्ट आए, इंपोर्ट से ऑब्वियसली नुकसान है, एक्सपोर्ट से आपकी जरा मुबादला बेहतर है, आपकी जीडीपी बेहतर होती है। बिल्कुल ऐसे ही। तो एक्सपोर्ट के लिए जो है मसाइल आपको पता है, हमारे यहाँ बिजली के फुकदान है, हमारे यहाँ स्मॉल बिजनेसेस जो हैं वो इतना ज़्यादा प्राइस नहीं कर सकते, लोन इश्यूज हैं, और आपको पता है मेन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बंद होने की भी बहुत सी वजूहत सामने आई। जी बिल्कुल ऐसे तो क्या बीइंग ई कॉमर्स एक स्पेशलिस्ट आप बिजनेस के अंदर एक गहराई रखते हैं, क्या मशवरा देते हैं आप, क्या होना चाहिए यहाँ अगर बिजनेस प्रमोट हो, एंटरप्रेन्योर्स बने, पाकिस्तान से ज़रा मुबादला बेहतर हो? मैं ये समझता हूँ सबसे पहले तो गवर्नमेंट को जो है वो इसमें अपना रोल अदा करना चाहिए, और एजुकेशन जो कि यूनिवर्सिटीज़ में जितनी अभी ई कॉमर्स के ऊपर फोकस करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा। इसके अलावा मैं समझता हूँ कि स्किल बेस्ड प्रोग्राम भी जो ना वो ई कॉमर्स के स्टार्ट करने चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी हैं, जिसमें हम उनकी रहनुमाई कर सकते हैं। अगर वो ई कॉमर्स को
ہم پروموٹ کریں گے تو ہمارے ملک کے اندر SMEs جب پروموٹ ہوں گے تو ہماری پروڈکٹ پوری دنیا میں سیلنگ ہونی شروع ہو جائیں گے, جس سے ہمارے ملک میں زر مبادلہ زیادہ آئے گا. پوری دنیا کے اندر SMEs ہمیشہ ایک ایسا ایریا ہے جہاں پہ سب سے زیادہ ملک ترقی کرتا ہے, کیونکہ آپ کی انویسٹمنٹس کم ہو رہی ہوتی ہیں لیکن باہر سے جو انکم ہے وہ زیادہ آ رہی ہوتی ہے, کیونکہ آپ کو بڑی فیکٹری نہیں لگا رہے ہوتے ایکچولی. تو جب بڑی فیکٹری لگانی ہو تو اس کے لیے بڑی انویسٹمنٹ چاہیے, اس میں کوئی SMEs تو کام ہی نہیں کر سکتا. تو ہمارے پاس جیسے میں نے کہا آلریڈی سیالکوٹ سے میں بلانگ کرتا ہوں, میں لاہور میں اب رہتا ہوں, لیکن سیالکوٹ کے اندر آپ دیکھیں گے ہر گھر میں ایک فیکٹری ہے. اسی طرح سے اب اتنی بڑی انڈسٹری ہے فیصل آباد میں, لیکن وہاں اس طرح سے ایکسپورٹ نہیں ہو پاتی کیونکہ وہ ٹرینڈ نہیں بن پایا. اس طرح لاہور کے اندر بہت اچھی انڈسٹری ہے, یہاں پہ بھی ایکسپورٹ کا اس لیول تک نہیں جا پا رہے جیسے جانا چاہیے. تو نو ڈاؤٹ ابھی ہم نے دیکھا کہ کچھ ٹائم کے اندر یہ چیزیں بہتر ہوئی ہیں جب سے یہ کووڈ آیا, لیکن ابھی بھی اتنا زیادہ گیپ ہے کہ ہماری جو بنی ہوئی پروڈکٹ ہیں پاکستانی پروڈکٹ کی بڑی ڈیمانڈ ہے. میں آپ کو بتا سکتا ہوں پاکستان کے اندر بہت ساری پروڈکٹ ہیں جن کی بڑی اچھی ڈیمانڈ ہے پوری دنیا میں, اس میں پاکستان کی بنی ہوئی ٹیکسٹائل جو ہے نا وہ بڑی اچھی ہیں, اچھی کوالٹی ہیں اور لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. پھر دوسری بات جو ہے لیدر کی پروڈکٹ ہم لوگ جو بناتے ہیں وہ اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس منرل ہے, فوڈز کی بہت ساری آئٹمز ہیں. اس کے علاوہ سرجیکل کے سیالکوٹ کے اور اس کا مشینری کے جو مختلف ہمارے پاس ایک کسٹمر ہے وہ ٹریکٹر کے جو پارٹس ہوتے ہیں وہ بناتے ہیں. اور اس طرح سے ہمارے پاس ایسے ایسے کسٹمرز ہیں جو آپ نے کبھی سوچا ہوگا کہ پاکستان سے مسواکیں بھی علی بابا پہ بکتی ہیں. اچھا یس, آپ لوگ نہیں جانتے. ای کامرس اور پچھلے پتہ نہیں کتنے سالوں سے بیچ رہا ہے بندہ گجرانوالہ سے بیٹھ کے. اچھا صرف مسواکیں بیچ رہا ہے. اب آپ کو یہ نہیں پتا کہ مسواک ہمارے ہاں تو اتنی امپورٹنس ہی نہیں دیتے ہم مسواک کو لوکل مارکیٹ میں, لیکن اگر آپ دیکھیں تو تقریباً پوری دنیا کے اندر مسلمان کتنے لوگ ہیں, بہت زیادہ نا, تو وہ مسواک یوز کرتے ہیں, کہیں یوز کرتے ہیں. اچھا آپ نے بڑی اچھی ایک بات کی ہے. ایک جگہ میں سن رہی تھی کہ لنڈن میں جو ہوتے ہیں نا جس طرح لوٹے, ان کی بہت ڈیمانڈ ہے. کسی نے ای بے پہ ڈالے, کوئی پاکستانی تھا, اس سے وہاں بیچے ہیں وہاں بیٹھ کر. دیکھیں نا وہاں پہ ملتے نہیں نا, اس کی نیڈ نہیں ہے مارکیٹ میں. تو کوئی بھی ایسی پروڈکٹ جو کہ آپ سمجھتے ہیں, آپ جب اس کو صحیح پلیس پہ مارکیٹ میں لے کے جاتے ہیں اس سے ڈیمانڈ آٹومیٹکلی ہوتی ہے اور اس کو لوگ خریدنا چاہتے ہیں. سب سے آسان میں ویسے آپ کے لیے کر دوں, اگر کوئی ای کامرس کرنا چاہتا ہے, بڑا بزنس کرنا چاہتا ہے, ہمارا آفس لاہور میں ہے لبرٹی چونک کے اندر, آپ لوگ اس میں آ سکتے ہیں. ہم لوگ صرف 2 گھنٹے کی صرف ٹریننگ دیتے ہیں. اب 2 آورز کے اندر یہ جان جائیں گے کہ یار میں بزنس کر سکتا ہوں. اچھا آپ ٹریننگ کہاں دے رہے ہیں؟ یہ ہمارا آفس ادھر لاہور کے اندر, میں نے بتایا ڈیفرنٹ سٹیز میں. یس, آپ اس کے علاوہ رایا کے اندر بھی آفس ہے, لیکن لبرٹی کے اندر ہم لوگ ٹریننگز مینجمنٹ کرتے ہیں. آپ آئیں 2 آورز کی ٹریننگ ہم سے لیں, جسٹ اب سیکھیں کہ یہ ہے کیا, اور فری آف کاسٹ ہے, کوئی اس کے آپ نے پے نہیں کرنا. تو اس کے علاوہ ہم لوگ نہ صرف یہ کہ ہم لوگ میری ٹیم جو ہے آپ کے بزنس کو چلانے میں, بوسٹ کرنے میں, کیسے آپ نے کامیاب ہونا ہے, پورا سال آپ کو فری آف کاسٹ سروس دیتی ہے. کوئی پیسے چارج نہیں کرتے ہم لوگ کہ کس طرح آپ آگے بڑھ سکتے ہیں, کیسے اپنی سیلنگ کر سکتے ہیں. ٹریننگ فری ہے. پھر بھی اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں اپنا بزنس سٹارٹ اپ کرنا چاہتا ہوں تو وہ موسٹ ویلکم, آپ کے پاس آ سکتا ہے, سیکھ سکتا ہے. اچھا آپ نے اسکل بیسڈ پروگرام کے اوپر بات کی کہ اسکل بیسڈ پروگرام زیادہ کروائیں اور اس میں آپ لوگ جو ہیں وہ بہتری گائیڈ کریں گے لوگوں کو بہتر طریقے سے. اسکل بیس میں کون سے پروگرامز آپ چاہتے ہیں ایڈ اپ ہونے چاہیے؟ دیکھیں جی, آف کورس سکلز تو دیر آر لاٹ آف تھنگز, یعنی ہم لوگ آئی ٹی سیکٹر ایک اپنا پورا ایک کمپلیٹ سیکٹر ہے جس میں لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے اوپر ہم بات کرتے ہیں کہ اے آئی کا, روبوٹکس کا, اور اس کے علاوہ ڈیٹا سائنس کا. دیر آر لاٹ آف تھنگز جس پہ کام ہو سکتا ہے جو کہ ہمیں کرنا چاہیے. اس کے علاوہ ای کامرس بھی ایک ایسا پارٹ ہے جس کے اندر بھی ہمیں اپنے جو جتنے بھی بچے ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, ان کو ساتھ میں ایجوکیٹ کرنا چاہیے کہ ان کے تھرو آپ اپنی مارکیٹ کی جو پروڈکٹ ہے اس کو کیسے باہر بیچیں گے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں چائنا کے اندر 80% ٹریڈنگ ہوتی ہے, 20% مینوفیکچرنگ ہے, لیکن پوری دنیا کو وہ کنٹرول کرتا ہے. کیسے؟ اچھا 80% ٹریڈنگ ہے اور 20% مینوفیکچرنگ. ہم سمجھتے ہیں کہ 80% مینوفیکچرنگ ہے, 20% ٹریڈنگ ہوگی. یس,
کیونکہ جو فیکٹریز ہیں وہ کیا کرتی ہیں, سامان بناتی ہیں اور آگے ٹریڈر بیٹھے ہیں جو کہ ان سے پرچیز کرتے ہیں اور اس کو بیچتے جاتے ہیں. تو آپ یہ وہ ڈائریکٹ کچھ فیکٹریز ہیں جو بیچ رہی ہوں گی, زیادہ تر تو صرف مینوفیکچرنگ کرتی ہیں. شہباز صاحب, یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے, سیالکوٹ کے حوالے سے بات کی کہ سیالکوٹ میں ہر گھر میں فیکٹری, اور یہ میں نے خود وٹنس کی ہے. اوپر لوگ رہ رہے ہوتے ہیں, نیچے ساری فیکٹری, نیچے سلائیاں ہو رہی ہوتی ہیں, گلوز بن رہے ہوتے ہیں, ماسک بن رہے ہوتے ہیں, سرجیکل انسٹرومنٹس لگائے ہوتے ہیں. آئی کین ویل امیجن. آپ کیا مشورہ دیتے ہیں باقی شہروں کو بھی, کیا گھر گھر انڈسٹری لگنی چاہیے؟ میں کہتا ہوں ہر گھر سے بزنس ہونا چاہیے, اور اس کے لیے کچھ ایسا مشکل نہیں ہے. جسٹ یہ ہے کہ آپ کو رائٹ پلیٹ فارم پہ آنے کی, سیکھنے کی, اور اپنے اسمال سٹیپ سے, بڑی انویسٹمنٹ نہ کریں, چھوٹے بزنس سے سٹارٹ کرنا چاہیے. کبھی بھی میں نہیں کہوں کہ آپ کو لاکھوں لگا دیں, بالکل نہ لگائیں, ہزاروں لگا دیں, ہزاروں سے سٹارٹ کریں. چھوٹے بزنس سے سٹارٹ کریں. آپ ایک سال میں اچھا بزنس جب کریں گے, دوسرے سال میں اس سے بڑا ہوگا. بزنس ہمیشہ ایک سال میں ڈیولپ نہیں ہوتا, فیکٹری ایک سال میں نہیں بنتی ہے, سالوں سال لگ جاتے ہیں. اس میں آپ کو 1 سال 2 سال 3 سال, آف کورس کئی لوگ پہلے سال میں ڈیولپ کر لیتے ہیں, اور کئی ایسے ہیں جب تک ان کو اچھے کسٹمر نہیں ملتے جو کہ بلک میں پرچیزنگ کرتے ہیں, جس سے کہ زیادہ ریونیو آتا ہے, اس کی تلاش ہوتی ہے, اور کئی دفعہ ہمیں وہ جلدی جلدی مل جاتا ہے اور کبھی تھوڑا ٹائم لگتا ہے. اچھا شہباز صاحب, آپ نوجوانوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں جو ای کامرس کی طرف جن کا رجحان ہے یا آنا چاہتے ہیں؟ نوجوانوں کے لیے میں بڑا ان کے لیے سمپل میسج دینا چاہتا ہوں. یار, پوری دنیا کے اندر بہت اپرچونٹیز ہیں, صرف اور صرف آپ کو اپنی سکلز کو یوٹیلائز کرنا ہے. انٹیلیجنٹ بہت بچے ہیں ہمارے, صرف ان کو چاہیے ایک رائٹ پاتھ, کہ اپنی ڈیڈیکیشن وہ صحیح طرح سے سیکھیں کہ ای کامرس ہے کیا, ہمارے پاس آ جائیں, ہم لوگ فری آف کاسٹ اس کی ٹریننگ دے رہے ہیں. آپ اس میں سیکھیں, پہلے جانیں, پھر اس کام کو کریں, تاکہ آپ کا پیسہ ضائع نہ ہو. جیسے کہ امیزون کے اندر لوگوں نے بہت زیادہ پیسہ ضائع کیا کہ پتہ ہی نہیں ہے, لوگوں نے کہا جی بس راتوں رات امیر ہو جائیں گے. اس چکر میں انہوں نے پیسہ ڈوبا, کیونکہ انہوں نے اکاؤنٹ بنائے پہلے, پھر اپنا سامان بنا کے لاکھوں کروڑوں کا ادھر بھیج دیا, ایف بی اے پہ بھیج دیا, اور یقین میں نے اتنا پیسہ ضائع کیا جو کہ میں سمجھتا ٹھیک نہیں تھا. بہت سارے لوگوں نے اس سے فائدہ بھی اٹھا لیا جنہوں نے اچھے طریقے سے کیا. اب ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ بڑا بزنس کرنا چاہتے ہیں, زیادہ پیسہ کمانا چاہتے ہیں, تو پھر اس کے لیے آپ کو B2B بزنس کرنا ہوتا ہے, اور وہ alibaba.com ہے, جس کے لیے ہم لوگ یہاں پہ اویلیبل ہیں آپ کے لیے, سروس کے لیے, آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے, اور یہ فری آف کاسٹ ہے. آپ ضرور ہم سے ملیں. تھینک یو سو مچ شہباز صدیق صاحب, آپ کی ایکسپرٹیز سے واقعی مجھے بہت فائدہ ہو رہا ہے, میں نے بہت کچھ سیکھ رہی ہوں, اور آئی ایم شیور جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہوں گے, جو ناظرین انٹرپرینیورز ہیں, ان کے لیے بھی بہت ایک فائدہ مند بات ہے. آپ جا کے ٹریننگ لے سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں. تو یہ ہمارے مہمان خاص تھے, کو پارٹنرز آف alibaba.com ان پاکستان. ویورز, آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمارے سوشل پیجز پہ جائیں اور جا کے آپ ویڈیوز کو دیکھ بھی سکتے ہیں, اور مزید بتا سکتے ہیں آپ کون سا کانٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں. ملیں گے اگلے ہفتے نئے پروگرام کے ساتھ. اپنی ہوسٹ حنا سلمان کی اجازت ہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.